अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ है जी डियर लिसनर्स। कहिए जनाब, क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ और नावल की नेक्स्ट एपिसोड के साथ हाजिर हूँ। इस नावल की फरमाइश हमसे की है तैमूर अहमद ने। नावल का नाम है मुझे रूठने न देना। मुसन्निफ़ा हैं निखत अब्दुल्ला और आज आप सुनेंगे इसकी किस्त नंबर 16 और ये इसकी सेकंड लास्ट एपिसोड है। इंशाल्लाह नेक्स्ट एपिसोड जो है वो लास्ट एपिसोड होगी इसकी। महरोज़ उसे बाहर से ही छोड़कर चला गया था और जब वो बच्चे को लिए हुए अंदर आई तो अम्मा कलसूम और हुमा पहले हैरान हुई, फिर सवाल पर सवाल। किसका बच्चा है, तुम्हारे पास कैसे आया, कहाँ से आ रही हो तुम, वगैरह वगैरह। वो इत्मीनान से मुस्कुराती रही, फिर बैठी तो उसी इत्मीनान से बोली, ये मेरा बेटा है। रबिया, अम्मा ने तनबीही अंदाज इख्तियार किया। कहाँ से लाई हो इसे। मैं छोटी आपा को देखने गई थी, उसे बताना पड़ा। उनसे कहा एक बच्चा मुझे दे दें, उन्होंने दे दिया। क्या? अम्मा को यकीन नहीं आया। फ़ौरन बढ़कर बच्चे के मुंह पर से कंबल हटाया, फिर कहने लगी, है तो सोफ़िया का बच्चा, लेकिन उसने तुम्हें क्यों दे दिया। मैंने कहा था ना उसे, और तुम्हारे कहे से उसने दे दिया। और महरोज़ और उसकी सास। अम्मा हैरानी से बोली। सब वहीं मौजूद थे। वो अम्मा की बात पूरी होने से पहले बोल पड़ी, और उनकी सास ने खुद मेरी गोद में बच्चा डाला है, ये कह कर के ये अब मेरा है। वो कदरे बुलंद आवाज़ में बोली। वो तो ठीक है बेटा, उसकी तेज़ आवाज़ पर अम्मा नरम पड़ते हुए कहने लगी, लेकिन तुम्हें बच्चे को इसकी माँ से अलग नहीं करना चाहिए। अम्मा, क्या मैं इसकी माँ नहीं बन सकती। अम्मा खामोश रहीं तो कहने लगी, मैं बनूंगी इसकी माँ। मैंने इसे जन्म नहीं दिया तो क्या हुआ, मैं इसकी परवरिश करूंगी। और अम्मा, आपको तो खुश होना चाहिए कि अब इस घर की खामोश फिजाओं में इसकी मासूम हंसी की जलतरंग बचा करेगी। और क्या, हुमा ने फ़ौरन उसकी तायद की। फिर उसके बराबर बैठते हुए बोली, लाइए आप ही इसे मेरी गोद में दें। हाँ, तुम इसे पकड़ो, मैं इसका दूध वगैरह ले आऊँ। उसने बच्चा हुमा की गोद में दिया, फिर उठी तो अम्मा के गले में बाजू डालते हुए बोली, अम्मा, छोटी आपा ने खुशी से दिया है, यकीन करें मैंने उन्हें मजबूर नहीं किया था। बेशक वो आए तो पूछ लीजिएगा। अम्मा ने उसके हाथ थपक कर अस्वात में सर हिलाया तो वो जल्दी से बैग उठाकर बाहर निकल गई। कोई घंटे भर बाद वापस आई तो दूध और फीडर के अलावा बच्चे की और कितनी ही चीज़ें उसके हाथों में थीं, जिन्हें पलंग पर रखते हुए वो हुमा से पूछने लगी, ये उठा तो नहीं था। नहीं। अम्मा कहाँ हैं। वो बच्चे के कपड़े वगैरह सीने में लगी हैं। अच्छा, उसने खुशी का इजहार किया। फिर थरमास उठाकर कलसूम को देते हुए बोली, पानी उबालकर इसमें डाल दो, पता नहीं कब खान बहादुर उठ जाएं। आप ही अभी इसका नाम तो रखा नहीं ना, हुमा पूछने लगी। नहीं। तो क्या नाम रखें। तुम दोनों नामों की लिस्ट बना लो, फिर उसमें से जो अच्छा लगेगा रख लेंगे। उसने फराख दिली से कलसूम और हुमा को बच्चे का नाम रखने की इजाज़त दे दी, लेकिन जब उन्होंने तवील लिस्ट उसके सामने रखी तो उसे कोई भी नाम पसंद ना आया। मुंह बनाकर बोली, नाम ऐसा हो जिसके मानी भी अच्छे हों और मैं इसमें बामुसम्मा होने की दुआ किया करूं। फिर कुछ देर सोचने के बाद बोली, ये मेरी बेआबो बेरंग ज़िंदगी में खुशियों का प्याम्बर बन कर आया है। हमारे होठों की खिलखिलाती हंसी इस नन्हे से वजूद की मरहून मिन्नत है, और अभी तो यह हमारे लिए और बहुत सी खुशियाँ लाएगा। इब्तिहाज। इब्तिहाज का मतलब समझती हो, उसने उनकी तरफ मुँह करके पूछा। कलसूम और हुमा ने नफ़ी में सर हिलाया तो कहने लगी, इब्तिहाज का मतलब है खुशी, मुसर्रत, शादमानी, और खुदा इसे हमेशा शादमा रखे। उसने बच्चे के नाम बताते हुए साथ उसे दुआ भी दी तो फिर उसके नरम नरम गाल पर अपने होंठ रख दिए। फिर कितने बहुत सारे दिन गुजर गए। नन्हे इब्तिहाज की बदौलत वाकई उस घर में एक हलचल सी मच गई। अब्बा मियाँ ऑफिस जाने तक उसकी ज़ुबान में पता नहीं क्या क्या बोलते रहते थे। फिर अम्मा सारा दिन उसके साथ मसरूफ़ रहती। कलसूम और हुमा उसके काम भाग भाग कर करती, और वो जब ऑफिस से आती तो थकन के बावजूद उसके साथ लगी रहती। बल्कि उसका कहना था कि इब्तिहाज को गोद में लेते ही उसकी सारी थकन दूर हो जाती है, और रात में भी उसका फीडर वगैरह बनाने के लिए वो खुद उठती थी। कई बार अम्मा ने कहा कि उसे ऑफिस जाना होता है, रात में सुकून की नींद ले लिया करे, बच्चे को वो देख लेंगी, लेकिन वो नहीं मानी, उसे अपने पास ही सुलाती थी। वो ऑफिस से लौटी तो अम्मा उसके पास आ बैठी। कुछ देर यूं ही इधर उधर की बातें करती रहीं, फिर कहने लगी, सुनो, आज फिर समीना अपनी वालदा को लेकर आई थी। कौन समीना। फौरी तौर पर उसे याद नहीं आया तो पूछने लगी, वही कलसूम की सहेली जो अपने भाई का पैगाम लाई थी। अच्छा, वो सरसरी अंदाज में कहकर लाताल्लुक़ नज़र आने लगी तो अम्मा मुताज्जब हुई, फिर खुद ही कहने लगी, मैंने उनसे कह दिया है पहले हम लड़के को देख लें फिर कोई फ़ैसला करेंगे। उसने कुछ नहीं कहा। कल बुला गई हैं, तुम ऑफिस से जल्दी आ जाओ तो हमारे साथ चलना। मैं? वो अपनी तरफ इशारा करके अम्मा की तरफ देखने लगी।
हाँ, तुम बड़ी बहन हो। वो तो ठीक है अम्मा, लेकिन अगर आप बड़ी आपा को ले जाएं तो ज़्यादा बेहतर है। फिर वजाहत करने लगी, मेरे बारे में लोग सवालात करते हैं और मैं नहीं चाहती कि हुमा या कलसूम की शादी से पहले मेरे हालात उनके ससुराल वालों तक पहुँचे। हर कोई अपनी समझ के मुताबिक सोचता है अम्मा। हो सकता है कहीं बात बनते बनते महज मेरी वजह से ना बिगड़ जाए। कैसी बात कर रही हो, तुम्हारी वजह से क्यों? अम्मा ने उसे टोका। मैं गलत नहीं कह रही अम्मा, एक बार मेरे माथे पर तलाक का लेबल लगा और दूसरी बार बेवगी की चादर ओढ़ी। आप माँ हैं इसलिए कहती हैं कि इसमें मेरा क्या कसूर, लेकिन हर कोई तो ऐसा नहीं कह सकता ना। और कुछ नहीं तो मनहूस ही समझ लेंगे लोग। वो तल्ख होते हुए बोली, ऐसी बातें मत करो बेटा। मेरे ना करने से हकीकत बदल नहीं जाएगी। हकीकत यही है जो मैं कह रही हूँ। बेहतर यही है कि आप बड़ी आपा को ले जाएं। वैसे भी मैं इन मामलात में खासी अनाड़ी हूँ। अम्मा खामोश रहकर उसे देखी गईं तो वो नज़रें चुराते हुए बोली, उस रोज़ मैं आपके साथ बदतमीज़ी कर गई थी, मुझे माफ़ कर दें। नहीं बेटा, तुमने तो मुझे मेरी गलती का एहसास दिलाया था। कम अक्ली है मेरी जो मैं ये समझती रही कि बड़े घरों में सुख मिलते हैं। हर एक को खुशहाली रास नहीं आती, हर एक को दुख सुख सब मुकद्दर से मिलते हैं और मैं मुकद्दर की ही नफ़ी करती रही। कदरे तवक्कुफ़ के बाद गहरी सांस लेकर बोली, अगर मैं मुकद्दर पर यकीन रखती और पहली बार ही तुम्हारे लिए साकिब के घर वालों को हाँ कर देती तो शायद हालात। बस करे अम्मा, उसने टोक दिया। मेरे साथ जो होना था हुआ, अब उसे दोहराने का कोई फ़ायदा नहीं। आप कलसूम और हुमा का सोचें। उनका तो सोच ही रही हूँ, लेकिन उससे ज़्यादा मुझे तुम्हारी फ़िक्र है। मेरी फ़िक्र? वो फिर टोक गई। मेरी फ़िक्र क्यों करती हैं अम्मा, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। कलसूम की जुनैद के साथ मंगनी होते ही शादी की तैयारियां भी शुरू हो गई। अम्मा का ख्याल था जिस तरह पहले बेटियों की शादियां की हैं उसी तरह कलसूम की भी करेंगे, लेकिन वो फ़ौरन बोल पड़ी, नहीं अम्मा, पहले सिर्फ अब्बा कमाने वाले थे, अब मैं भी हूँ और मैं ये सिर्फ अपने लिए नहीं करती, इस घर के लिए करती हूँ। मेरा जितना पैसा आपने आइंदा के लिए जमा कर रखा है वो सब कलसूम की शादी पर लगा दें। अम्मा मना करती रहीं, आखिर में उसने धमकी दी, ठीक है, जब मैं इस घर के लिए कुछ नहीं कर सकती तो मुझे यहाँ रहने का भी कोई हक़ नहीं। मैं अपना ठिकाना कहीं और कर लेती हूँ जहाँ इब्तिहाज और मैं रहेंगे। जो दिल चाहे करो। अम्मा ने हथियार डाल दिए और उसकी जमाशुदा रकम उसके हवाले कर दी, जिससे वो जब ऑफिस से जल्दी निकलने का मौका मिलता कलसूम के जहेज़ के लिए कुछ ना कुछ ले आती। उस रोज़ भी ऑफिस में कुछ ज़्यादा काम नहीं था। इत्तेफाक से एमडी भी नहीं आए थे, इसलिए 3 बजे के करीब जब जीएम साहब से घर जाने की इजाज़त मांगी तो उन्होंने बखुशी दे दी। अपने टेबल पर आकर उसने जल्दी जल्दी तमाम कागजात समेटकर दराज में बंद किए और बैग खोलकर पैसों का जायज़ा ले रही थी कि फरनाज उसके पास आकर कहने लगी, खैरियत, ये इतनी उजलत का मुजाहरा किस सिलसिले में हो रहा है? मैं छुट्टी लेकर जा रही हूँ। वो मुसलसल बैग में मसरूफ़ रहकर बोली, घर जाओगी? हाँ, लेकिन पहले ज़रा मार्केट जाऊँगी। वो बैग बंद करके उसकी तरफ देख कर मुस्कुराई। मार्केट? फरनाज सोचती हुई बोली, मार्केट तो मुझे भी जाना है, घर के लिए कुछ चीज़ें ख़रीदनी हैं। चलो फिर। वो फ़ौरन बोली, पता नहीं मुझे छुट्टी मिलती है या नहीं। काम तो कुछ है नहीं और रहमानी साहब भी अच्छे मूड में बैठे हैं, तुम जाकर बात कर देखो, हो सकता है छुट्टी मिल जाए। अच्छा। फरनाज उसे रुकने का कहकर रहमानी साहब के कमरे में चली गई। कुछ देर बाद वापस आई तो वहीं से अंगूठा दिखाकर छुट्टी मिल जाने का इशारा दिया और उसके पास बैठने की बजाय अपनी टेबल की तरफ बढ़ गई। उसने उठते उठते भी अपनी टेबल का जायज़ा लिया, फिर फरनाज की जानिब देखकर उसके साथ बाहर निकल आई। तुम्हें क्या लेना है? फरनाज पूछने लगी। मैं कलसूम के लिए 1-2 बनारसी साड़ियाँ लूँगी, इसके अलावा कोई मखसूस शय जहन में नहीं है। अगर कोई ऐसी चीज़ नज़र आ गई जिसे मैंने उसके लिए ज़रूरी ख्याल किया तो ले लूँगी। फिर यहीं करीबी मार्केट चलते हैं, ज़रूरत की हर शय तो मिल जाती है यहाँ। फरनाज ने कहा तो उसने इस बात में सर हिलाते हुए कहा और दोनों पैदल चल पड़ी। फिर मुख्तलिफ़ दुकानें देखते हुए पहले उसने साड़ियाँ ख़रीदी, फिर क्योंकि कोई ख़ास आइटम जहन में नहीं था इसलिए फरनाज के साथ चलने लगी। वो जिस दुकान पर रुकती वो भी रुक जाती, वो चलती तो वो भी चल पड़ती। एक जगह रुककर फरनाज अपनी मतलूबा चीज़ें देख रही थी तो यूं ही भटकती हुई उसकी नज़रें सामने सजे बच्चों के खूबसूरत डिज़ाइन वाले कपड़ों पर जा ठहरी। उसे फ़ौरन इब्तिहाज का ख्याल आया। सुनो, मैं ज़रा सामने वाली दुकान में जा रही हूँ, उसने फरनाज को दुकानदार के साथ बहस में उलझे देखकर उसके कान में कहा और उसके देखने पर सामने इशारा करके उसी तरफ चली गई। इब्तिहाज के लिए सूट देखने और पसंद करने में काफ़ी वक्त लगा। इस दौरान वो बार बार फरनाज पर भी नज़र डालती थी। फिर फरनाज अपनी चीज़ें लेकर उसके पास आ गई तो उसने भी 3-4 सूट अलग करके दुकानदार को पैक करने के लिए दे दिए। किसके लिए ले रही हो? मेरा मतलब है भांजा या भतीजा? फरनाज पूछने लगी। ना भांजा ना भतीजा, मेरा अपना बेटा, वो मुस्कुराकर बोली। क्या? फरनाज ने हैरत से उसे देखा। तो क्या तुम? बाकी बात अधूरी छोड़कर उसे देखने लगी।
ہاں، اس کی حیرت سے محظوظ ہو کر اس نے اسبات میں سر ہلایا اور دکاندار کے ہاتھ سے شاپنگ بیگ لے کر پیمنٹ کر دی۔ پھر فرناز کو چلنے کا اشارہ کرتی ہوئی جیسے ہی پلٹی، انیلا کو دیکھ کر لمحہ بھر کو ٹھٹک گئی۔ اس کے ساتھ منصور تھا اور منصور کی گود میں بچی تھی۔ اس کا خیال تھا ہمیشہ کی طرح انیلا لپک کر آئے گی، لیکن پتہ نہیں کیوں وہ نظریں چرانے لگی تھی۔ اسے افسوس ہوا کیونکہ ایک وہی تو تھی جس نے ثاقب حسن کے گھر میں اس کی دلجوئی کی تھی، اور اب وہ بھی نظریں چرا رہی تھی۔ اس نے سوچا بدلے میں وہ بھی انجان بن کر قریب سے نکل جائے، لیکن وہ ایسا نہ کر سکی اور فرناز کا ہاتھ پکڑ کر اس کے سامنے جا کھڑی ہوئی۔ کیسی ہو انیلا؟ پھر منصور کی طرف دیکھ کر بولی، آپ کیسے ہیں منصور بھائی؟ اور یہ بچی ہماری ہے؟ منصور خوش دلی سے ہنسا۔ مبارک ہو، مجھے کسی نے بتایا ہی نہیں، اس نے شکوہ کیا۔ آپ دوبارہ آئی ہی نہیں؟ جواباً منصور کا شکوہ تو وہ فوراً بولی، میں کیا میری واپسی کے لیے گنجائش چھوڑی گئی تھی؟ ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ، اصولاً تو چلے منصور پتہ نہیں کیا کہنے جا رہا تھا کہ انیلا ٹوک کر واپسی کی بات کرنے لگی۔ اس نے تعصب سے اسے دیکھا اور دکھ سے بولی، رشتوں سے قطع نظر انیلا، تم تو میری دوست بھی تھی، مجھے اور کسی کا نہیں، لیکن تمہارا انتظار ضرور رہا اور میں اب تک تمہاری راہ دیکھا کرتی ہوں۔ آؤں گی کسی دن۔ انیلا کا انداز صاف جان چھڑانے والا تھا، جسے اس کے ساتھ ساتھ فرناز نے بھی محسوس کیا، اور وہ تو شاید نظر انداز کر کے کھڑی رہتی، لیکن فرناز کو سخت توہین کا احساس ہوا۔ اس کا ہاتھ کھینچتی ہوئی دکان سے باہر لے آئی۔ کون تھی یہ بدتمیز؟ فرناز نے خاصا جل کر پوچھا۔ پہلے دوست پھر نند، مختصر لفظوں میں تعارف کروا کر وہ پھر انیلا کے پیچھے نظریں دوڑانے لگی تو فرناز اسے وہاں سے بھی کھینچ کر باہر لے آئی۔ عجیب لڑکی ہو تم، وہ تو تمہیں لفٹ نہیں کرا رہی اور تم اس کے پیچھے مری جا رہی ہو۔ فرناز نے باقاعدہ اسے ڈانٹ دیا تو وہ روحانسی ہو کر بولی، یہ بات نہیں ہے، اصل میں حیران ہو رہی ہوں کہ وہ تو ایسی نہیں تھی۔ آج ہی جا کے اس کے بھائی سے شکایت کرنا۔ فرناز نے فوراً مشورہ دیا تو وہ غائب دماغی سے بولی، کون سے بھائی سے؟ ہائے، فرناز نے پوری آنکھیں پھیلائیں۔ کہاں ہو تم؟ بھئی اسی بھائی سے جس کی تم منظور نظر منقوہہ ہو، وہ خاصے طنزیہ انداز میں بولی۔ اچھا، اس کی ہلکی سی ہنسی میں دکھ بھی شامل تھا جو پل بھر میں آنکھیں نم کر گیا۔ کیا بات ہے، کیا میں نے کوئی غلط بات کہہ دی؟ اس کی آنکھوں میں نمی اترتے دیکھ کر فرناز ایک دم سنجیدہ ہو گئی۔ نہیں، آؤ واپس چلیں۔ اس کے ساتھ ہی وہ شاپنگ سینٹر کی سیڑھیاں اتر گئی، جبکہ فرناز نے وہیں کھڑے کھڑے کچھ دیر اس کو دیکھا اور پھر اس کے پاس آئی تو کہنے لگی، سنو مجھے پیاس لگی ہے اور کچھ بھوک بھی۔ پھر ادھر ادھر نظریں دوڑا کر بولی، چلو وہاں بیٹھ کر کوک پی لیں۔ اب تو گھر جا ہی رہی ہو، وہاں جا کر ہی پی لینا۔ وہ اب کہیں بھی رکنا نہیں چاہتی تھی۔ ارے واہ، راستے میں چاہے پیاس سے دم نکل جائے تب، وہ خاصے غصیلے لہجے میں بولی۔ ایسا نہیں ہوگا، وہ مسکرائی۔ تمہیں کیا پتا، چلو آؤ۔ فرناز زبردستی اسے لے گئی اور کونے والی ٹیبل پر بیٹھتے ہی اس نے کوک کے ساتھ برگر کا آرڈر دے دیا۔ پھر اطمینان سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے بولی، ہاں اب بتاؤ اصل معاملہ کیا ہے؟ کیسا معاملہ؟ وہ واقعی نہیں سمجھی۔ تمہاری نند تم سے اتنی اکھڑی اکھڑی کیوں تھی اور شوہر کے ذکر پر تمہاری آنکھیں کیوں بھیگیں؟ کیا وہ بھی تم سے اسی طرح اکھڑا اکھڑا رہتا ہے؟ نہیں، وہ اس دنیا میں نہیں رہا، وہ مختصر بولی۔ ارے، فرناز کو اس دوسرے انکشاف پر شوق سا لگا، کتنی ہی دیر تک گنگ سی اسے دیکھتی رہی، پھر کہنے لگی، کمال ہے، تم نے کبھی اپنے بارے میں بتایا ہی نہیں۔ میں تو یہ سمجھتی رہی کہ تم میری طرح ہی کی لڑکی ہو، تعلیم کے بعد اچھے رشتے کے انتظار میں ہاتھ پر ہاتھ دھر کر بیٹھنے کے بجائے جاب کرنے لگی ہو تاکہ گھر کی گاڑی مزید سہولت سے چل سکے۔ اس کے خاموش رہنے پر کہنے لگی، لیکن تم تو مختلف مراحل سے گزر کر آئی ہو، کٹھن مراحل سے۔ کیا ہوا تھا تمہارے شوہر کو؟ آخر میں ہمدردی سے پوچھنے لگی۔ ایکسیڈنٹ، اس نے مختصر جواب دیا۔ ویری سیڈ، کتنا عرصہ ہوا؟ وہ افسوس کرتے ہوئے بولی۔ 1.5 سال۔ واقعی بہت افسوس ہوا۔ کیا تمہارے سسرال والے تم سے نہیں ملتے؟ نہیں۔ پھر اس نے ثاقب حسن کے گھر والوں کا شروع سے جو رویہ رہا تھا وہ سب بتایا اور آخر میں کہنے لگی، سوئم والے روز ہی میری ساس نے مجھے گھر سے نکال دیا تھا، اس کے بعد پھر کوئی میرے پاس نہیں آیا، وہ بھی نہیں جو میری بہت اچھی دوست رہی تھی، اور سب گھر والوں کے ناروا سلوک کے باوجود میرے ساتھ بہت اچھی تھی، لیکن آج تم نے خود دیکھ لیا۔ اس کی آواز میں دکھ کا تاثر تھا۔ فرناز کہہ کر پتہ نہیں کیا سوچنے لگی، پھر برگر کھانے کے دوران بھی وہ مسلسل سوچتی رہی۔ اس کے بعد کوک کا بڑا سا گھونٹ حلق سے اتار کر میز پر کوہنیاں ٹکاتی ہوئی پوچھنے لگی، سنو، تمہارا شوہر گھر میں واحد کمانے والا تھا؟ ہاں، لیکن بعد میں اس نے اپنے بھائی کو بھی بزنس میں شامل کر لیا تھا۔ اسی لیے؟ فرناز جیسے ساری بات سمجھ کر بولی۔ کیا اسی لیے؟ وہ کچھ حیران ہو کر پوچھنے لگی۔ اسی لیے تمہاری ساس نے تمہیں گھر سے نکال دیا تاکہ وہ تمہارے شوہر کے بزنس پر قابض ہو جائیں، اور بے وقوف ہو تم جو پھر کبھی پلٹ کر نہ گئیں۔ پھر سمجھاتے ہوئے کہنے لگی، سنو، اپنا جائز حق کیوں چھوڑتی ہو؟ مروت تو وہاں برتی جاتی ہے جہاں دوسروں میں بھی لحاظ ہو۔
اپنے شوہر کی ہر چیز پر قابض ہو جاؤ۔ جب انہوں نے تمہارے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں کیا تو تم کیوں لحاظ کر رہی ہو؟ تمہارا حق وہ تسلیم نہ کریں تو عدالت کا دروازہ کھٹکھٹاؤ، اپنے لیے انصاف مانگو، اور اگر اپنے لیے نہیں تو بچے کے لیے۔ مگر وہ اس کی بات کاٹ کر فوراً بولی، وہ بچہ میرا نہیں ہے۔ مزید انکشاف، اور فرناز اچھل پڑی، کیا مطلب؟ میری بہن کا بچہ ہے، میں نے اسے اپنا بیٹا بنا لیا ہے۔ اچھی بات ہے، فرناز لاپرواہی سے کہہ کر پھر اسی کی طرف آ گئی۔ فی الحال تم اپنے لیے بھی تو سوچ سکتی ہو، خواہ دوسرے کی نوکری کر رہی ہو جبکہ خود اچھی خاصی فرم کی مالک ہو۔ تم سے کس نے کہا کہ میں فرم کی مالک ہوں؟ وہ حیران ہوتے ہوئے بولی، ظاہر ہے شوہر کے بعد بیوی ہی مالک ہوگی، اور اگر مالک نہ بھی ہو تب بھی تمہیں اس میں اتنا حصہ تو ضرور مل ہی جائے گا کہ جس سے تم اپنے مستقبل کو محفوظ کر سکو۔ فرناز اسے سمجھاتے ہوئے بولی، چھوڑو، میرا دل نہیں مانتا، جب صاحبان ہی نہیں رہا تو یہ سب لے کر کیا کروں گی؟ وہ اکتا کر بولی، اچار ڈالنا، ایمان سے اگر تمہاری جگہ میں ہوتی تو ایک ایک کو کٹہرے میں گھسیٹ لاتی، اور تمہیں بھی میں یہی مشورہ دوں گی۔ سوچوں گی، وہ بات ختم کرنے کی غرض سے بولی، اب ویٹر کو بلاؤ، پیمنٹ کر کے چلتے ہیں، شام ہونے لگی ہے۔ چلو، لیکن میں پھر تم سے تفصیلی بات ضرور کروں گی، فرناز نے اس سے کہہ کر ویٹر کو اشارے سے بلایا، پھر پیمنٹ کر کے دونوں اپنے اپنے شاپنگ بیگ اٹھا کر باہر نکل آئیں۔ شام کے سائے تیزی سے پھیلنے لگے تھے۔ فرناز رکشے کی تلاش میں ادھر ادھر نظریں دوڑاتی ہوئی بولی، ایک تو ہمارے راستے الگ الگ ہیں، ورنہ ایک ہی رکشے سے چلے جاتے۔ اسی وقت ایک رکشہ قریب آ کر رکا تو پوچھنے لگی، پہلے تم جاؤ گی کہ میں؟ مجھ سے پوچھنے کی بجائے رکشے والے سے پوچھو کہ وہ کہاں جانا پسند کرے گا، وہ ہنستے ہوئے بولی تو فرناز رکشے کی طرف متوجہ ہو گئی، پھر اس سے بات کر کے پلٹ کر بولی، سنو، یہ گلشن جائے گا۔ کوئی بات نہیں، تم چلی جاؤ، میں دوسرا رکشہ دیکھ لیتی ہوں۔ اس نے فراخ دلی سے اسے جانے کی اجازت دی۔ اس کے جانے کے بعد وہ ادھر ادھر نظریں دوڑانے لگی۔ ایک رکشہ دور کھڑا نظر آ رہا تھا، وہ اس طرف جانے لگی کہ ایک گاڑی بالکل قریب آ کر رکی۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹ گئی اور یوں ہی سرسری نظر ڈالی کہ شہروز احمد کو دیکھ کر بالکل غیر ارادی طور پر جہاں کھڑی تھی پنجوں پر پیچھے کی طرف گھوم گئی، اور وہ کیونکہ دور ہی سے اسے دیکھ چکے تھے اور گاڑی بھی انہوں نے اسی کے لیے روکی تھی، اسی لیے قدرے آواز کے ساتھ اس کی طرف کا دروازہ کھولا کہ وہ متوجہ ہوگی، لیکن وہ اسی طرح کھڑی رہی اور آواز دینا انہیں اچھا نہیں لگا۔ وہ خود اتر کر اس کے سامنے آ گئے، نہ آداب نہ حال احوال، سامنے آتے ہی کہنے لگے، آئیے، میں آپ کو چھوڑ دوں گا۔ اور وہ کیونکہ اس صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کر چکی تھی، اس لیے بولی، شکریہ، میں چلی جاؤں گی۔ شکریہ اس وقت ادا کیجیے گا جب میں آپ کو آپ کے گھر تک چھوڑ دوں۔ ان کے چہرے سے سنجیدگی کی گہری چھاپ تھی اور لہجہ بہت عام سا، جیسے کبھی اس سے ملے بھی ہوں تو کسی اور توسط سے، براہ راست کوئی واسطہ نہ رہا ہو۔ وہ بہت خاموشی سے ان پر سے نظریں ہٹا کر اس طرف دیکھنے لگی جہاں کچھ دیر پہلے رکشہ کھڑا نظر آیا تھا۔ اتنی دیر میں رکشہ پتہ نہیں کس طرف نکل گیا تھا۔ رکشے کی تلاش میں نظروں کا زاویہ بدلا تو وہ کہنے لگے، میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس وقت آپ کو کوئی سواری نہیں ملے گی، یقیناً بہت سواریاں مل جائیں گی، لیکن اگر آپ میرے ساتھ چلیں تو۔ اس نے فوراً ان کی طرف دیکھا تو کہنے لگے، اگر صوفیہ کو معلوم ہوا کہ میں نے ان کی بہن کو دیکھنے کے باوجود وہیں کھڑا چھوڑ دیا تھا تو وہ بہت ناراض ہوں گی۔ صوفیہ کو یوں ہی نہیں معلوم ہو جائے گا، کوئی بتائے گا تب ہی۔ وہ بھی سنجیدگی سے بولی، بعض باتیں نہ بھی بتائی جائیں تب بھی لوگ جان جاتے ہیں۔ بہرحال میں آپ کے ساتھ نہیں جا سکتی، وہ حتمی انداز میں کہہ کر دوسری طرف متوجہ ہو گئی، اور وہ جو اس کے چہرے پر نظریں جمائے کھڑے تھے، آہستہ آہستہ اس کے پورے وجود پر سے چلتی ہوئی نظریں اس کے پیروں پر جا ٹھہری۔ پیشانی پر ہلکی سی لکیر نمودار ہوئی، ہونٹ ذرا سے بھیجے۔ مزید کچھ کہنے کا ارادہ ملتوی کر کے گاڑی میں جا بیٹھے، اور ابھی سٹارٹ کر ہی رہے تھے کہ وہ رکشے میں بیٹھتی نظر آئی۔ ان کی پیشانی پر کئی اور لکیروں کا اضافہ ہو گیا، اس کے ساتھ ہی وہ ایک جھٹکے سے گاڑی آگے نکال لے گئے۔ عجیب بات تھی، جب وہ شہروز احمد کے ساتھ تھی تو ثاقب حسن سے متنفر، اور اپنے طور پر نہ صرف سوچ چکی تھی بلکہ فیصلہ بھی کر لیا تھا کہ وہ کبھی ثاقب حسن سے نہیں ملے گی، لیکن تقدیر نے ثاقب حسن کو اس کا مجازی خدا بنا دیا۔ وہ زیادہ دیر تک اس کے لیے اپنے دل میں کدورت نہیں رکھ سکی تھی کہ زندگی بہرحال اسی کے ساتھ گزارنی تھی، لیکن جب شہروز احمد کا نام اس کی زندگی میں زہر گھولنے لگا تب وہ اس نام سے بھی متنفر ہو گئی۔ اس سارے قصے میں وہ سب سے زیادہ قصوروار شہروز احمد کو سمجھنے لگی، اور اب بھی سمجھتی تھی۔ اس کا کہنا تھا کہ شہروز احمد جیسے شخص کو اول تو شروع ہی میں ثاقب حسن کی باتوں میں نہیں آنا چاہیے تھا، اور اگر کسی بھی وجہ سے وہ اس سے نکاح کر ہی بیٹھے تھے تو پھر چھوڑنے کا کیا سوال، جبکہ بعد میں وہ صوفیہ کے سامنے اس سے محبت کا اعتراف بھی کر گئے تھے۔ اگر یہی اعتراف وہ اس کے سامنے کر لیتے تو وہ خود ثاقب حسن کو مایوس لوٹا دیتی، لیکن اب وہ اس کے نزدیک بزدل ترین انسان تھے۔ لوگ محبت کے لیے سر دھڑ کی بازی لگا دیتے ہیں، اور شہروز احمد ریت کی وہ دیوار نہ گرا سکے جو ثاقب حسن نے اول روز ہی ان کے درمیان کھڑی کر دی تھی، اور آج وہ کس ناطے سے میرے سامنے آ کھڑے ہوئے تھے۔
रات में वो तलखी से सोच रही थी। बड़ा घमंड है शायद उन्हें अपनी ज़ात पर कि वो कहेंगे और मैं उनके साथ चल पड़ूंगी। हाँ, फालतू और गिरी पड़ी नहीं हूँ मैं, खुद होंगे ज़माने भर के फालतू। आइंदा अगर कभी मेरे रास्ते में आए तो वो मज़ा चखाऊंगी कि याद ही करेंगे। उसने सर झटक कर करवट बदली तो फिर उन्हीं का ख्याल। समझ रहे होंगे मैं वही पहले वाली बेवकूफ़ सी रबिया होंगी, इंतहाई बुज़दिल सी। वो ज़रा रौब से बात करेंगे और मैं डर जाऊंगी। मैं क्यों डरूं? हाँ, मैं क्यों डरूं? वो किसी भी अंदाज में मुसलसल उन्हें ही सोच रही थी और अपने तौर पर मुतमईन कि उस शख्स की उसके नज़दीक कोई अहमियत नहीं। और उस रोज़ तो उसे याद नहीं रहा था। अगले रोज़ उसने अम्मा को बताया कि उसकी अनीला से मुलाकात हुई थी। जब वो ये बता रही थी तो वो खासी उखड़ी उखड़ी सी थी, तो उसे फरनाज की बातें याद आने लगी। उसने सोचा शायद अनीला भी उस लिए बदल गई ताकि मैं उस घर से किसी किस्म का कोई वास्ता न रखूं। तब वो अम्मा से कहने लगी, अम्मा कलसूम की शादी से फारिग हो जाएं फिर मैं अपनी ससुराल जाऊंगी। काहे को? अम्मा हैरत से बोली। वहाँ अब कौन है तुम्हारा? कोई ना हो, फिर भी मैं ज़रूर जाऊंगी अपना हक लेने। आखिर किस हिसाब से उन्होंने मुझे 3 कपड़ों में निकाल बाहर किया था? वो संजीदगी से बोली। 3 कपड़ों में तो तुम शहरोज़ के घर से भी आई थी। अम्मा के लहजे में जाने क्या था कि वो एकदम सन्नाटे में आ गई और अम्मा उसकी हालत से बेखबर अपनी कहे गई। आज तुम साकिब के घर वालों से अपना हक लेने की बात कर रही हो, कल शहरोज़ से हक वसूल करने खड़ी हो जाओगी और इससे सोफ़िया की ज़िंदगी पर क्या असर पड़ेगा ये सोचा है तुमने? अम्मा, वो कितनी देर बाद बोलने के काबिल हुई। यहाँ शहरोज़ का क्या जिक्र, उनके घर से मैं 3 कपड़ों में ज़रूर आई थी, लेकिन उन्होंने मेहर की रकम के साथ मुझे मकान के कागजात भी भिजवा दिए थे, जो मैंने उसी वक्त वापस भिजवा दिए थे। जबकि साकिब हसन के घर से मुझे कोई पूछने तक नहीं आया, इसलिए ना कि उन्हें खदशा है कहीं मैं अपना हक ना मांगने लगूं। और अम्मा, जिसकी नीयत ख़राब है उससे मैं ज़रूर वसूल करूँगी। उसने अम्मा को सारी बात कह दी। बेटा, अम्मा नरम पड़ते हुए बोली, मत सोचो ऐसा, मैंने तुम्हें पहले भी कहा था, अब फिर कह रही हूँ, जब घर वाला ही नहीं तो घर लेकर क्या करोगी? मेरे अंदर आग लगी है अम्मा, जो किसी तरह बुझाए नहीं बुझती। उनका सलूक, रवैया और जिस तरह उन्होंने भरी बिरादरी में मुझे निकाल बाहर किया था, वो सब आपके सामने हुआ। और क्या वो भूलने वाली बातें हैं? कतरे तवक्कुफ़ के बाद बोली, मुझे घर नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, लेकिन मैं उन्हें सबक ज़रूर सिखाना चाहती हूँ। उन्हें बताना चाहती हूँ कि जिस लड़की को कमज़ोर समझकर उन्होंने घर से निकाला था, वो अब कमज़ोर नहीं रही। उसके लहजे में एक अज़म था। क्या करोगी तुम? अम्मा ने उसकी तरफ देखकर पूछा। कुछ भी, मैं कुछ भी कर सकती हूँ अम्मा। वक्त की लगामें अब मेरे हाथों में है। मैं उन्हें बताना चाहती हूँ कि वक्त बहुत बड़ा नासे है, गरीब और मज़लूम का साथ देने में देर नहीं करता। उसकी आंखें अचानक किसी ख्याल के तहत चमकने लगी थीं। अम्मा हैरत से उसकी तरफ देखे गई। हमेशा से किस कदर मुख्तलिफ लग रही थी वो। शायद हालात ने उसे ये सब सिखाया था। उन्होंने दिल ही दिल में शुक्र किया कि वो मज़ीद टूटी नहीं, बिखरी नहीं, बल्कि अपने अंदर जीने का हौसला पैदा कर गई है। अम्मा, वो अम्मा को यूं अपनी तरफ देखते पाकर उनके हाथ थाम कर बोली, आप परेशान ना हो, मैं ऐसा कोई कदम नहीं उठाऊंगी जिससे आपको तकलीफ़ हो या अब्बा मियाँ की नेक नामी पर कोई बात आए। बस बेटा, यही ख्याल रखना। अम्मा के लहजे में आजिज़ी थी। उसने उनके हाथ होंठों और फिर आंखों से लगा लिए। आप बिल्कुल फ़िक्र ना करें, बल्कि फ़िलहाल तो भूल ही जाएं कि मैंने ऐसी कोई बात की है। हंसी खुशी कलसूम की शादी करें, उसके बाद इस किस्से पर सोचेंगे। अपने अब्बा मियाँ से ज़रूर मशवरा कर लेना। ना सिर्फ मशवरा बल्कि उनकी इजाज़त से ही करूँगी। उसने अम्मा को खदशों से निकाल कर पूरी तरह मुतमईन किया था। कलसूम की शादी में बहुत थोड़े दिन रह गए थे और वो चाहती थी ऑफिस से छुट्टी लेकर अम्मा का हाथ बटाए, लेकिन इत्तफाक से उन दिनों ऑफिस में इतना ज़्यादा काम था कि उसे छुट्टी ना मिल सकी। 2-3 बार उसने दरख्वास्त दी और हर बार खुद एमडी ने मना कर दिया। असल में उनकी फ़र्म ने कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट हासिल किया था जिस पर काम करना अकेले उनकी फ़र्म के बस में नहीं था, इसलिए वो कोशिश कर रहे थे कि कोई दूसरी फ़र्म उनके साथ इस प्रोजेक्ट में शेयर करे। इस सिलसिले में एक दूसरी फ़र्म से बात हो रही थी, बल्कि एक तरह से आखिरी मराहल में थी। इसके लिए कागजी कार्रवाइयाँ हो रही थीं और वो क्योंकि अपने काम के साथ बहुत फेयर थी, पूरी ईमानदारी और मेहनत से काम करती थी, इसलिए इंतहाई ज़रूरी मामलात में एमडी खुद उस पर इन्हसार करते थे। और अब जबकि कागजी कार्रवाइयाँ हो रही थीं तो ज़रूरी कागजात टाइप करना ख़ास तौर से उसकी ज़िम्मेदारी थी। वो अपनी ज़िम्मेदारी अच्छी तरह समझती थी, लेकिन क्या करती, जहन मुसलसल कलसूम की शादी की तरफ लगा हुआ था और अम्मा बिल्कुल अकेली थी। हुमा बाज़ार के चक्कर नहीं लगा सकती थी, जबकि बड़ी आपा और सोफ़िया अपने अपने घरों में मसरूफ़। किसी वक्त आती भी तो मज़ीद मशवरे देकर चली जाती। बड़ी आपा तो खैर शुरू से ही बहुत कम कम आती थी और सोफ़िया ख्वाह रोज़ आए लेकिन रहने की बात कभी नहीं करती थी, और अब तो बच्चे की वजह से कहीं निकल ही नहीं सकती थी। मजबूरन बेचारी अम्मा ही सब काम निपटाती फिर रही थी।
इस वक्त भी जितनी तेज़ी से उसकी उंगलियां टाइप राइटर पर हरकत कर रही थी, उससे कहीं ज़्यादा तेज़ी से उसका जहन उलझ रहा था। असल में सुबह जब वो आ रही थी तो अम्मा ने उससे कहा था कि वो जल्दी आ जाए, फिर वो उसके साथ ज्वेलर के पास जाएंगी जहाँ उन्होंने कलसूम का जेवर बनने दिया था, और अब 5 बज चुके थे। उसका काम ख़त्म होने ही में नहीं आ रहा था। इस वक्त वो दोनों कंपनियों के दरमियान होने वाले एग्रीमेंट के कागजात टाइप कर रही थी। कितनी ढेर सारी शराइत कुछ उसकी समझ में आई, कुछ सर से गुजर गईं। ये बड़े लोग। आखिरी कागज़ टाइप करते ही उसने सर कुर्सी की पुश्त से टिकाते हुए सोचा, ज़ुबानी एक दूसरे पर एतबार ही नहीं करते जब तक इतने कागज़ों पर एक दूसरे से साइन ना करवा लें, किसी काम में हाथ ही नहीं डालेंगे। मिस, चौकीदार के पुकारने पर वो सीधी हो बैठी और सवालिया नज़रों से देखने लगी। आपको साहब बुला रहे हैं। हाँ, आ रही हूँ, उसने कहा और जल्दी जल्दी तमाम टाइप किए हुए कागजात समेट कर पहले उन्हें एक फ़ाइल में लगाया, फिर वो फ़ाइल लेकर एमडी साहब के कमरे में आ गई। हो गया सारा काम? वो उसे देखते ही पूछने लगे। यस सर। उसने फ़ाइल उनके सामने रख दी, जिसे खोलने से पहले उन्होंने उसे बैठने का इशारा किया, फिर पूरी तरह फ़ाइल की तरफ मतवज्जा हो गए। उसने कुछ देर उन्हें कागज़ पलटते देखा, फिर यूं ही नज़रों का जाविया बदल कर शीशों से बाहर देखने लगी। वेरी गुड। काफ़ी देर बाद उनकी आवाज़ आई तो वो फिर उनकी तरफ मतवज्जा हो गई। वो फ़ाइल बंद कर रहे थे, फिर उसकी तरफ देख कर बोले, बहुत अच्छा, यकीनन इतना अच्छा काम और कोई नहीं कर सकता था। थैंक यू। उसे ज़बरदस्ती मुस्कुराना पड़ा। आपने गालिबन छुट्टी की बात की थी, वो याद करते हुए पूछने लगे। जी, वो इसी कदर कह सकी। आई एम सॉरी, ये काम इतना ज़रूरी था कि मैं। कोई बात नहीं सर, वो फ़ौरन कह गई तो उन्होंने पहले इंटरकॉम पर चाय के लिए कहा, फिर उससे पूछने लगे, क्या अब भी छुट्टी की ज़रूरत बाकी है, या जिस काम के लिए आपको छुट्टी चाहिए थी वो हो गया? नहीं सर, वो काम हुआ तो नहीं, असल में मेरी सिस्टर की शादी है। अच्छा अच्छा, वो खुशदिली से बोले। अब आप बिल्कुल फारिग हैं, जितने दिन चाहें छुट्टी कर सकती हैं, लेकिन क्या सर? वो फ़ौरन बोल पड़ी। कल आपको ज़रूर आना है। फिर वजाहत करते हुए बताने लगे, असल में इस एग्रीमेंट और इस नए प्रोजेक्ट के इफ्तिताह के सिलसिले में मैंने अपने स्टाफ के ख़ास लोगों को डिनर पर बुलाया है। इसके अलावा मेरे पार्टनर और उनके स्टाफ के कुछ लोग भी शिरकत करेंगे। वहीं आपस में तारुफ का मरहला भी तय हो जाएगा। वो तो ठीक है सर, लेकिन अगर मैं। नहीं, आपको ज़रूर आना है। वो उसकी बात पूरी होने से पहले बोल पड़े। कुछ देर सोचने के बाद कहने लगे, ऐसा करें, आप सुबह ऑफिस ना आए, मैं शाम में गाड़ी भिजवा दूंगा, डिनर में शिरकत कर लीजिएगा। ओके। वो उठने लगी कि मुलाजिम चाय लेकर आ गया। मजबूरन उसे चाय पीने तक बैठना पड़ा। मैं जाऊं सर? चाय का आखिरी घूंट लेते हुए उसने इजाज़त तलब की तो वो कहने लगे, अगर आपको जल्दी जाना है तो मैं ड्राइवर से कहूँ आपको छोड़ आएगा। नो थैंक यू सर, मैं चली जाऊँगी। एज़ यू लाइक। उन्होंने मुस्कुराकर जाने की इजाज़त दी तो वो उनके कमरे से निकल आई। अपनी टेबल के पास रुककर खड़े खड़े उसने ज़रूरी चीज़ें दराज में बंद की, फिर बैग उठाकर बाहर आ गई। बस स्टॉप पर बहुत रश था और बसें भी भरी हुई आ रही थीं। मजबूरन उसे रिक्शा करना पड़ा। घर आई तो अम्मा उसका इंतज़ार करते करते आखिर मायूस होकर किचन में मसरूफ़ हो गई थी। उसने हुमा से पूछा, फिर किचन में उनके पास चली आई। अम्मा ज्वेलर के पास सुबह चले जाएंगे। उसने एक तो थकन, दूसरे गहरी होती शाम के पेश नज़र कहा। हाँ, अब तो जाने का वक्त भी नहीं है। अम्मा कोई शिकवा किए बगैर बोली तो वो इत्मीनान का सांस लेती हुई दोबारा अंदर आ गई। बैग फेंक कर खुद भी गिरने के अंदाज में पलंग पर बैठी तो इब्तिहाज घुटनों के बल चलता हुआ उसके पास आ गया। कितना बेमुरव्वत है, हुमा कहने लगी। हम सारा दिन इसके पीछे हलकान होते हैं, लेकिन ये जहाँ आपको देखता है फ़ौरन हमें नज़रअंदाज करके आपकी तरफ लपकता है। मेरा बेटा मेरी तरफ नहीं लपकेगा तो किसकी तरफ लपकेगा? उसने इम्तिहाज को बाजुओं में भींच लिया। एक बात कहूँ आप ही, हुमा ने दबी मुस्कुराहट के साथ कहा तो सवालिया नज़रों से देखने लगी। अगर आपका और शहरोज़ भाई का कोई बच्चा होता तो वो बिल्कुल ऐसा ही होता, इब्तिहाज जैसा। हुमा। उसके अंदर बाहर बहशर बरपा हो गया। आंखें पूरी खुली, होठ नीमवा। कितनी देर मुतहैयर सी बैठी रही, फिर उसी तरह उठकर दूसरे कमरे में चली गई। बहुत ज़्यादा एहतमाम से तो वो वैसे भी तैयार नहीं होती थी। उसका अपना एक अलग सीधा सादा सा अंदाज़ था, और साकिब हसन की बात तो उसने जैसे अपने आप को देखना छोड़ दिया था। शायद कुछ खौफजदा भी थी कि लोग क्या कहेंगे, बेवा होकर सिंगार करती है, इसलिए भी मोहतात रहती थी। इस वक्त भी उसने हल्के रंग का प्लेन सूट पहना था और अभी बालों में ब्रश कर रही थी कि हुमा सर पर पहुंच गई। पहले उसके कपड़ों पर एतराज़ किया। आप एक 5 स्टार होटल में डिनर के लिए जा रही हैं और ये कपड़े पहन कर जाएंगी? क्यों, क्या हुआ इन कपड़ों को? वो अपने आप को आईने में देखते हुए पूछने लगी। कपड़ों को कुछ नहीं हुआ, बस आपके एमडी साहब आपको किसी से मुतारफ़ करवाते हुए खासी सुबकी महसूस करेंगे। पको मत, वो डांटने लगी। खबरदार जो मुझे कोई मशवरा दिया। मैं मुफ्त मशवरा दिया भी नहीं करती। खैर लाइए, आपके बाल मैं बना दूँ। इसके साथ ही उसने उसके हाथ से पर्स छीन लिया। जल्दी से चोटी बना दो, गाड़ी आने वाली होगी। वो कलाई पर बंधी घड़ी पर नज़र डालते हुए बोली। ऐसे ही खुले रहने दे, अच्छे लग रहे हैं। फिर आईने में उसे देखती हुई बोली,
सारा दिन बाजार में ख्वार होती रही हैं, चेहरा बहुत थका थका सा लग रहा है। ज़रा सी स्नो ही लगा लें ताकि फ़्रेश नज़र आए। उसने बिल्कुल गैर इरादी तौर पर करीम की शीशी उठा ली और जैसे ही लगाई हुमा तारीफ़ करते हुए बोली, देखा अब चेहरा फ्रेश लग रहा है, लेकिन होंठ, बस हल्की सी लिपस्टिक। फिर खुद ही लिपस्टिक उठाकर उसके होंठों पर लगाने लगी। उसी वक्त बाहर गाड़ी रुकने और फिर हॉर्न की आवाज़ सुनाई दी तो वह चौंक गई। मेरा ख्याल है गाड़ी आ गई है और तुमने अभी तक मेरे बाल भी नहीं बांधे। बस बस ऐसे ही रहने दे। हुमा ने पर्स दूर फेंक दिया था, उसे उठाकर हाथ में लेते हुए बोली, चलिए जल्दी, गाड़ी आ चुकी है। बहुत बदतमीज़ हो तुम, मैं तुमसे आकर निपटूंगी। वो उस पर खफा होती हुई बाहर आई। अम्मा बरामदे में ही खड़ी थी, उन्हें जाने का बताया तो वो पूछने लगी, वापस कैसे आओगी? जब गाड़ी लेने आई है तो छोड़ भी जाएगी, और हाँ देर हो जाए तो परेशान मत होइएगा, ऐसी जगहों पर देर हो ही जाती है। अम्मा ने इस बात में सर हिलाया तो वह दुपट्टा संभालती हुई बाहर निकल आई। किसी 5 स्टार होटल में आने का उसका ये कोई पहला इत्तेफाक नहीं था, लेकिन अजनबी लोगों में जाने का यकीनन पहला मौका था। फिर भी वो ज़्यादा नर्वस नहीं थी, बस कुछ अलग अलग सी। ऑफिस के वो मखसूस लोग जिनसे रोज़ाना उसकी सलाम दुआ हो जाती थी, इस वक्त भी उन्हीं लोगों से उसने रस्मी जुमले बोले। बाकियों को नज़रअंदाज करती हुई अपने MD असफंदयार के पीछे कतरे फासले से जा खड़ी हुई। इस तरह उसका ख्याल था वो सबसे पहले तारुफ के मरहले से गुजर कर फिर इत्मीनान से किसी गोशे में जा बैठेगी। अचानक उसे फरनाज का ख्याल आया तो वो उसकी तलाश में इधर उधर नज़रें दौड़ाने लगी। पता नहीं वो आई भी थी कि नहीं, लेकिन वो उसे ढूंढने में इतनी मगन थी कि अचानक आसपास जो हलचल मच गई थी उसका उसे एहसास ही नहीं हुआ। चूँकि उस वक्त जब MD असफंदयार कह रहे थे, ये मेरे स्टाफ की बहुत ज़िम्मेदार, बहुत मेहनती लड़की रबिया। मैं जानता हूँ। इस दावेदार आवाज़ पर उसे संभलने में कुछ लम्हे ज़रूर लगे। नज़रें उस चेहरे की तरफ उठी ज़रूर, लेकिन ठहरी नहीं। इसलिए नहीं कि वो नर्वस हो गई थी, इसलिए कि शहरोज़ अहमद शनासाई का जो दावा कर रहे थे वो उसे अच्छा नहीं लगा। आप जानते हैं इन्हें? असफंदयार खुशगवार हैरत में घिर कर बोले। याद तो आ रहा है, कहीं पहले भी मुलाकात हुई है। बहरहाल आपसे दोबारा मिलकर खुशी हुई, मिसिस रबिया साकिब हसन। इसके साथ ही उन्होंने हाथ आगे बढ़ा दिया। उनकी इस बेबाक जसारत पर वो हैरान हुई और महज इस ख्याल से कि कहीं तमाशा ना बन जाए, अपना हाथ उनके हाथ में दे दिया, जिस पर फ़ौरन उन्होंने गिरफ्त मजबूत कर ली और बराह रास्त उसकी आंखों में देखते हुए बोले, मुझे वाकई याद नहीं आ रहा, क्या आप बता सकती हैं हम पहले कब और कहाँ मिले हैं? उसका दिल चाहा कहे जहन्नुम में, और फिर उनकी गिरफ्त से अपना हाथ निकालकर ज़ोर से उन्हें धक्का दे और भागती हुई यहाँ से निकल जाए, लेकिन वह ऐसा नहीं कर सकती थी। ज़ब्त का दामन थामने की कोशिश में उनके हाथ की पुश्त पर उसकी उंगलियां सख्त हो गईं तो वो ज़रा सा मुस्कुराए। शायद आप कंफ्यूज हो रही हैं, बहरहाल मैं शहरोज़ अहमद हूँ, रॉयल बिल्डर्स के MD जिनके साथ हमने नया प्रोजेक्ट शुरू किया है। असफंदयार ने तारुफ मुकम्मल किया तो उसे रस्मी जुमला बोलना पड़ा, हमें आपके साथ काम करके खुशी होगी। यकीनन। उनकी मुस्कुराहट गहरी हुई। हमें भी आपकी सलाहियतों को आजमाने का मौका मिलेगा, आपको मायूसी नहीं होगी, वो मजबूत लहजे में बोली, और ज़रा सी कोशिश से उनकी गिरफ्त से अपना हाथ निकालकर पीछे हट गई तो वो उसके पूरे सरापे पर नज़र डालते हुए आगे बढ़ गए। ये सूरत हाल बड़ी गैर मतवक्का थी, गो कि उसने काफ़ी हद तक अपने आप को संभाले रखा था, फिर भी झिझलाकर सोच रही थी, अगर पहले से मालूम होता कि सामना शहरोज़ अहमद से होगा तो मैं अपने आप को उनका सामना करने के लिए तैयार रखती। फिर देखती साहब बहादुर कैसे इतना जमकर खड़े हो सकते थे। सुनो, ये मैं हूँ, मैं रबिया इकराम अली कहो या रबिया साकिब हसन। वो दूर से शहरोज़ अहमद पर नज़रें जमाकर दिल ही दिल में उन्हें मुखातिब करके बोली, गर्दिश दोहरा ने मुझे चट्टान बना दिया है, अब कोई आंधी कोई तूफ़ान मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। तुम बार बार मेरे सामने आओ, मैं हर बार तुम्हारी नफ़ी करूँगी। आप यहाँ खड़ी हैं, किसी ने करीब से गुजरते हुए कहा तो वो एक नज़र उस पर डालकर सबके साथ जा बैठी। असफंदयार और शहरोज़ अहमद नए प्रोजेक्ट के बारे में बात कर रहे थे। कुछ लोग उनकी तरफ मतवज्जा थे और कुछ अपनी बातों में मसरूफ़, और वह बज़ाहिर लाताल्लुक़ सी लेकिन ज़हन पूरी तरह हाजिर कि किसी भी वक्त कोई मुखातिब करे तो वह फ़ौरन मतवज्जा हो सके। कुछ देर बाद सब खाने के लिए उठ गए तो वह शहरोज़ अहमद की सेक्रेटरी को गनीमत जानकर उसके साथ हो ली। खाने के दौरान और उसके बाद भी वो उसी के साथ रही। चाय के बाद जब सब जाने पर आमादा नज़र आए तो वह असफंदयार से ये पूछने की गर्ज से कि आया उनका ड्राइवर उसे छोड़ आएगा या वह खुद से जाएगी, असफंदयार के पास आई तो शहरोज़ अहमद जैसे मुंतज़िर थे। उसे देखते ही कहने लगे, असफंदयार ये मेरे भाई की सिस्टर इन लॉ हैं। अच्छा? असफंदयार यकीनन हैरान हुए। असल में एक आध बार ही इनसे मुलाकात हुई है, जब भी मैं फ़ौरन पहचान नहीं सका। सर मैं जाऊँ? वो उन्हें नज़रअंदाज करके असफंदयार से पूछने लगी। कैसे जाएंगी? मेरा मतलब है ड्राइवर से कहें। मेरा ख्याल है मैं इन्हें छोड़ दूँगा, इसी बहाने इनके घर वालों से भी मुलाकात हो जाएगी, वरना तो मसरूफ़ियत में आप जानते ही हैं।
انہوں نے اسفندیار کی بات کاٹ کر کہا تو اسفندیار اس کی طرف دیکھنے لگے۔ وہ صاف منع کرنا چاہتی تھی لیکن پھر وہی خیال کہ کہیں تماشا نہ بن جائے خاموش رہنے پر مجبور کر گیا، اور خاموشی کو رضامندی سمجھ کر شہروز احمد اٹھ کھڑے ہوئے۔ اوکے اسفندیار، اجازت دیجیے، آپ سے ملاقات تو اب رہے گی۔ جی ہاں۔ اسفندیار نے ان کا بڑا ہوا ہاتھ تھام لیا اور اسی طرح چلتے ہوئے باہر آئے۔ وہ بہت خاموشی سے ان دونوں کے پیچھے چل رہی تھی۔ گاڑی کے قریب رک کر دونوں نے رسمی جملے بولے، پھر شہروز احمد دروازہ کھول کر اس سے کہنے لگے، آئیے مسز ربیہ۔ وہ دھیمی آواز میں کہہ کر بیٹھ گئی تو انہوں نے پلٹ کر ایک بار پھر اسفندیار سے ہاتھ ملایا اور پھر ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ مین روڈ تک وہ گاڑی خاصی تیز رفتاری سے لائے تھے۔ اس کے بعد سگریٹ سلگانے کے بہانے رفتار دھیمی کی تو پھر اسی طرح رہنے دی۔ وہ اندر ہی اندر خاصی جذبز ہوئی لیکن ان سے کچھ کہنے کی کوشش نہیں کی، ہونٹ بھینچے شیشے سے باہر دیکھتی رہی۔ باہر کے مناظر واقعی بہت دلکش ہیں یا میری صورت بہت زیادہ خوفناک؟ اس کی حد سے زیادہ لاتعلقی دیکھ کر بالآخر انہیں متوجہ کرنا پڑا، لیکن وہ پھر بھی کچھ نہیں بولی۔ آپ کا بیٹا کیسا ہے؟ کچھ دیر بعد پھر پوچھا، جان بوجھ کر ایسی بات کی کہ وہ جواب دے گی، لیکن ہنوز خاموشی۔ مجھے یاد ہے، وہ ایک نظر اس پر ڈال کر دوبارہ سامنے دیکھتے ہوئے بولے، ایک بار آپ نے کہا تھا کہ آپ کبھی خفا نہیں ہوتی کیونکہ آپ کو یقین ہے کہ اگر آپ روٹھ گئیں تو کوئی منا نہ سکے گا، اور پھر یہ بھی کہا تھا، شہروز احمد مجھے روٹھنے نہ دینا۔ میرے خدا، ابھی کچھ دیر پہلے وہ اپنے آپ کو چٹان کہہ رہی تھی اور اب دل پتے کی طرح یوں لرز رہا تھا جیسے تیز آندھیوں کی زد میں آ گیا ہو۔ اور میرا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنی بات جاری رکھتے ہوئے کہنے لگے، میں کسی کو روٹھا ہوا نہیں دیکھ سکتا، بڑا عجیب سا لگتا ہے مجھے، کیونکہ ہمارے درمیان روٹھنے اور منانے والا نہ کوئی سلسلہ ہے نہ تعلق۔ پھر بھی میں چاہتا ہوں دوستی نہیں تو عداوت بھی نہ ہو۔ کچھ دیر خاموش رہ کر اس کے بولنے کا انتظار کیا، لیکن وہ پتہ نہیں قصداً خاموش تھی یا قوت گویائی کھو چکی تھی کہ ہونٹوں نے ذرا سی جنبش نہیں کی، البتہ پیشانی پر ہلکی ہلکی لکیریں نمودار ہونے لگی تھیں۔ انہوں نے ویو مرر میں اس کا جائزہ لیا، پھر کہنے لگے، آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا اس کی ذمہ داری حالات یا تقدیر پر ڈال کر ہم بری ذمہ نہیں ہو سکتے۔ کم از کم اپنے بارے میں ضرور کہوں گا کہ خود اپنے ضمیر کی عدالت میں اپنے آپ کو سرخرو نہیں کر سکا۔ اس تمام عرصے میں بارہا میں نے اپنا محاسبہ کیا اور کہیں نہ کہیں میرا دامن ضرور ملوث نظر آیا، اس لیے دل پر ایک بوجھ رہا جس نے مجھے کبھی چین نہیں لینے دیا۔ ہمہ وقت ایک مجرمانہ احساس کے ساتھ یہ خیال بھی گھیرے رہا کہ کہیں نہ کہیں مجھ سے بھی زیادتی ضرور ہوئی ہے، اور اس وقت تو یہ احساس اور زیادہ شدت اختیار کر گیا جب مجھے معلوم ہوا کہ ثاقب حسن نے آپ کو وہ مقام نہیں دیا جو کہ آپ کا حق تھا۔ وہ صرف سن رہی تھی اور اپنی ساری توانائیاں صرف کر کے اس پانی کو اندر ہی اندر روکنے کی کوشش میں مصروف جو آنکھوں میں اترنے اور پھر چھلکنے کو بےتاب تھا۔ اگر آپ ثاقب حسن کے ساتھ مطمئن اور خوش و خرم زندگی گزار رہی ہوتی تو شاید میں بھی مطمئن ہو کر نئی زندگی کی ابتدا کر چکا ہوتا، لیکن اس کے برعکس حالات نے مجھے اپنے بارے میں سوچنے ہی نہیں دیا۔ جب کبھی خیال آیا بھی تو سوچا پہلے آپ سے اپنے ناکردہ گناہ کی معافی مانگ لوں، ورنہ ضمیر ہمیشہ کچوکے لگاتا رہے گا۔ وہ خاموش ہو کر سوچنے لگے کہ اب جو بات کہنے جا رہے ہیں وہ پتہ نہیں کہنے مناسب بھی ہے کہ نہیں، مگر کہے بغیر رہ بھی نہ سکے۔ میں شاید تلافی نہیں کر سکتا کیونکہ اس کے لیے ایک عمر کا ساتھ درکار ہے، جبکہ یہ کچھ وقت کا ساتھ بھی آپ پر گراں گزر رہا ہے۔ بہرحال اگر آپ بھی مجھے قصوروار سمجھتی ہیں تو اس کے لیے جو سزا چاہیں میرے لیے تجویز کریں، میں ہر سزا کے لیے تیار ہوں، لیکن خدا را اس کے بعد مجھے معاف ضرور کر دیجیے گا تاکہ ضمیر کی خلش سے نجات ملے اور میں ہر بوجھ سے آزاد ہو کر مطمئن ہو سکوں۔ اس کے بعد خاموشی۔ ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں رہا اور وہ بس اندر ہی اندر الجھتی رہی، لڑتی رہی۔ گاڑی گھر جانے والے راستے پر مڑی اور پھر رک گئی تو لگا جیسے پوری کائنات ٹھہر گئی ہے۔ اس نے چاہا وہ انہیں ایک عمر کی خلش اور ضمیر کے مسلسل چوکے دے کر بنا کچھ کہے چپ چاپ اتر کر اندر چلی جائے، تاکہ حیات کے باقی ماندہ سفر میں فقط ایک خیال طمانینت بخشتا رہے کہ اس سفر میں وہ تنہا نہیں ہے، اس کی طرح کوئی اور بھی تنہا تنہا چلتا ہے۔ لیکن وہ تھی ربیہ اکرام علی، جس نے کبھی دانستہ اپنی ذات سے کسی کو دکھ نہیں پہنچایا تھا، اگر کسی کو خوشیاں نہ دے سکی تو دکھ بھی نہیں۔ اور اب دامن پھیلانے والے شہروز احمد تھے جن کی سنگت میں گزرے ماہ و سال کو اس نے اماں کے سامنے خوبصورتیوں سے تشبیہ دی تھی، اور یہ بھی کہا تھا کہ اب ویسی خوبصورتیاں میرا مقدر نہیں ہو سکتی۔ بہرحال ان کی جگہ کوئی اور ہوتا تب بھی وہ اپنی فطرت سے مجبور، خوشیاں نہیں تو دکھ بھی نہیں۔ آخر اس نے ثاقب حسن کو بھی تو معاف کر دیا تھا جس نے سائبانی دینے کے باوجود تپتی دھوپ میں گھسیٹا تھا۔ وہ اپنے آپ کو بولنے پر آمادہ کر رہی تھی اور اس کی یہ کوشش وہ مرر میں دیکھ بھی رہے تھے۔ پھر جب وہ بولی تو وہ ساری نمی جسے وہ آنکھوں میں اترنے سے روکتی رہی تھی اس کے لہجے میں آ سمائی، کوئی سزا نہیں شہروز احمد، بس معافی ہی معافی۔
اگر میرے معاف کر دینے سے آپ ہر بوجھ سے آزاد ہو سکتے ہیں تو میں نے معاف کیا۔ اگر دل کی خلیج سے نجات کا یہی ایک راستہ ہے تو میں معاف کرتی ہوں۔ میری معافی اگر آپ کی خوش آئند زندگی کی ضامن ہے تو میں یہ ضمانت دے رہی ہوں کہ ربیہ اکرام علی اپنی بے آب و رنگ زندگی کا نہ کبھی حساب مانگے گی، نہ کبھی الزام رکھے گی۔ آپ مطمئن ہونا چاہتے ہیں تو یہ اطمینان یہیں سے لے کر جائیں۔ میں نے سب معاف کیا، اور آج بلکہ ابھی اپنی کتاب زندگی کے اس باب کو ہمیشہ کے لیے نکال پھینک رہی ہوں جس میں 2 مردوں نے میری زندگی سے متعلق کوئی معاہدہ کیا تھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ اپنی طرف کا دروازہ کھول کر اتر گئی، اور شہروز احمد جو اپنا آپ بھلائے بیٹھے تھے ایک دم چونک گئے، اور اس کا تعقب کرتی ہوئی ان کی نظریں اس دروازے تک گئیں جہاں سے وہ بارہا اس کے ساتھ داخل ہوئے تھے، اور اب وہ اکیلی یوں اس کے پیچھے غائب ہو گئی تھی جیسے پھر کبھی نظر نہیں آئے گی۔ کمال ضبط کا مظاہرہ کر گئی تھی وہ کہ اندر سیلاب مچلتا رہا اور آنکھوں میں اس نے ایک بوند تک نہ اترنے دی تھی، لیکن دروازے سے داخل ہوتے ہی ضبط کے بندھن ٹوٹنے لگے۔ بس کچھ دیر اور اس نے اپنے آپ کو سہارا دیا اور اندر آئی تو ہما اور کلثوم جیسے منتظر تھیں۔ کیسا رہا ہمارا مطلب ہے؟ ہما نے کہا تو وہ بول پڑی۔ تمہارا مطلب جو بھی ہو، اس وقت میں ڈنر کی تفصیل نہیں بتا سکتی کیونکہ میرے سر میں درد ہو رہا ہے۔ چائے بنا دوں؟ ہما نے مخلصانہ پیشکش کی۔ نہیں، چائے پی کر آ رہی ہوں، بس اب سوؤں گی۔ اس کے ساتھ ہی وہ چھوٹے کمرے میں چلی گئی۔ کپڑے بدل کر پلنگ کی چادر ٹھیک کر رہی تھی کہ اماں آ گئیں۔ آ گئیں تم؟ کس کے ساتھ آئی ہو؟ اماں نے یوں ہی پوچھ لیا تھا۔ لمحہ بھر کو اس کے ہاتھ پلنگ کی سطح پر ٹھہر گئے، پھر ان کی بات کا جواب دینے کے بجائے پوچھنے لگی، ابتہاج سو گیا کیا؟ ہاں، ابھی سویا ہے۔ آج آپ اسے اپنے پاس سلا لیں، میں شاید رات میں اٹھ نہ سکوں۔ تھک گئی ہوگی۔ اماں نے بغور اسے دیکھا، پھر کہنے لگی، اب زیادہ دیر تک جاگنے کی ضرورت نہیں ہے، سو جاؤ آرام سے۔ اور ہاں، ابتہاج کی فکر مت کرو، میں اسے اپنے پاس سلا لوں گی۔ ہاں، اب میں سوؤں گی۔ اس نے کھلے بالوں کو چوٹی کی شکل دی اور تکیہ سیدھا کر کے لیٹی ہی تھی کہ اماں لائٹ آف کر کے کمرے سے نکل گئیں۔ لمحہ بھر کو اسے حیرت ہوئی، یوں لگا جیسے سب نے آپس میں طے کر کے اسے عہد رفتہ میں بھٹکنے کو تنہا چھوڑ دیا ہو، لیکن اب اسے عہد رفتہ میں نہیں بھٹکنا تھا کیونکہ ابھی تو وہ گزشتہ باب کو پھاڑ کر پھینک آئی تھی۔ گزشتہ نہ سہی، اس کے اندر جیسے کوئی پکار کر کہنے لگا، ابھی جو کچھ ہوا اسے تم کیا کہو گی؟ وہ شخص جس کی تم نفی کرنے جا رہی تھی کس دھڑلے سے تمہیں سب کے سامنے جاننے کا دعویٰ کر رہا تھا، اور اپنے اس دعوے کو سچ بھی کر دکھایا کہ تمہیں ساتھ لے آیا۔ حوصلہ تھا تو سب کے سامنے اسے جھٹلا دیتی۔ پھر اس کی باتیں، میں کسی کو روٹھا ہوا نہیں دیکھ سکتا، بڑا عجیب سا لگتا ہے مجھے، گو کہ ہمارے درمیان روٹھنے اور منانے کا نہ کوئی سلسلہ ہے نہ تعلق۔ پھر میں چاہتا ہوں دوستی نہیں تو عداوت بھی نہ ہو، اور پھر میں شاید تلافی نہیں کر سکتا کیونکہ اس کے لیے ایک عمر کا ساتھ درکار ہے، جبکہ یہ کچھ وقت کا ساتھ بھی آپ پر گرا گزر رہا ہے۔ اور پھر اسے یاد آیا انہوں نے کہا تھا، اگر آپ ثاقب حسن کے ساتھ مطمئن اور خوش و خرم زندگی گزار رہی ہوتی تو شاید میں بھی مطمئن ہو کر نئی زندگی کی ابتدا کر چکا ہوتا۔ یہ سب لن ترانیاں ہیں شہروز احمد، اس نے سوچا، مجھے فریب دینے کا کوئی نیا انداز، ورنہ کس نے روکا تھا تمہیں نئی زندگی کی ابتدا کرنے سے؟ اور پھر اب تو میں نے تمہیں ہر خلش سے آزاد کر دیا ہے۔ تم یقیناً مطمئن ہو گئے ہوگے۔ ایک تلخ سی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر پھیلی اور وہ کروٹ بدل گئی۔ پھر بس اگلے دن ہی وہ کچھ ڈسٹرب رہی۔ اس کے بعد کلثوم کی شادی کا ہنگامہ شروع ہو گیا تو وہ ادھر مصروف ہو گئی۔ ماموں جان کی باقی سب لڑکیوں کی تو شادی ہو گئی تھی، بس ایک نیلو رہ گئی تھی۔ وہ مہندی والے روز سے ہی آ گئی۔ بڑی آپا اور صوفیہ روزانہ صبح سے آتی، شام ہوتے ہی واپس چلی جاتی، لیکن جس روز دلہا والے مہندی لے کر آئے اور اس تقریب کے بعد جب صوفیہ واپسی کی تیاری کر رہی تھی تو اس نے آ کر اس کا بیگ چھین لیا۔ بس چھوٹی آپا، آج آپ یہیں رہیں گی، میں صبح پھر آ جاؤں گی۔ صوفیہ اس سے بیگ لینے کی کوشش کرتے ہوئے بولی، میں جانے دوں گی تب نہ۔ پھر وہ مہروز سے پوچھنے لگی، مہروز بھائی، آخر آپ انہیں یہاں کیوں نہیں رہنے دیتے؟ باخدا میں نے کبھی منع نہیں کیا، مہروز نے صاف اپنا دامن بچایا۔ تو پھر کہیں ان سے یہ یہیں رہیں۔ نہ بابا، مہروز کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولا، یہ سمجھیں گی میں جان چھڑا رہا ہوں، ان کی مرضی رہیں یا نہ رہیں، مجھے اس معاملے سے الگ ہی رکھیں۔ چلیے آپ اجازت دے دیں، انہیں روکنا میرا کام نہیں۔ ربیہ، صوفیہ منت سے بولی، بچہ پریشان ہوگا، اصل میں اسے اپنی جگہ سونے کی عادت ہے، ابھی دیکھو کیسا منہ بسور رہا ہے، اسے میں سنبھال لوں گی۔ تم اپنے والے کو سنبھالو گی یا میرے کو؟ ربیہ ابتہاج کی طرف دیکھنے لگی جو آرام سے پلنگ پر بیٹھا کھیل رہا تھا۔ اس نے لپک کر اسے گود میں اٹھا لیا، پھر کہنے لگی، میرا بیٹا بہت اچھا ہے، بالکل تنگ نہیں کرتا، یقیناً آپ پر گیا ہوگا۔ مہروز مسکرا کر بولا، پھر صوفیہ کی گود میں بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہنے لگا، یہ اپنی ماں پر گیا ہے، تنگ کرنے میں ماسٹر۔ میں تنگ کرتی ہوں؟ صوفیہ نے غصے سے کہا تو وہ پیچھے ہٹ گیا۔ بالکل نہیں، اور ہاں چلنا ہے تو بتا دیں ورنہ میں جاؤں۔
बड़ी फराक दिली दिखा रहे हैं। अगर मैं रुक गई तो आप ही का मुंह फूला रहेगा। फिर जल्दी से बैग उठाकर उसे थमाया और रबिया का गाल थपक कर बोली, सुबह आऊँगी। हाँ, सुबह आने की क्या ज़रूरत है, शाम में आइएगा मेहमानों की तरह, वो खफगी से बोली तो सोफिया हंसती हुई उसे खुदा हाफिज़ कहकर चली गई। अगले दिन कुलसूम रुखसत होकर अपने घर चली गई तो जहाँ खुश उसलूबी से अहम फ़र्ज़ की अदायगी से खुशी हुई, वहाँ घर एकदम खाली खाली लगने लगा। उस रात वो देर तक कुलसूम के बारे में ना सिर्फ सोचती रही बल्कि उसकी बेहतर ज़िंदगी के लिए दुआ करती रही थी। इतने दिनों की अफरा तफरी के बाद सब यूँ इत्मीनान से सोए कि कोई भी मामूल के मुताबिक ना उठ सका। सबसे पहले इब्तिहाज उठा था और सबको सोया हुआ देखकर उसने रोना शुरू कर दिया। उसके रोने की आवाज़ पर ही उसकी आँख खुली थी। फ़ौरन उसे गोद में ले लिया। क्या हुआ मेरी जान? और उसने अभी बोलना नहीं सीखा था, इसलिए उसके सीने में मुँह छुपा लिया। अब वो उसे आहिस्ता आहिस्ता थपकती हुई इधर उधर देखने लगी। हुमा, अम्मा, यहाँ तक कि अब्बा मियाँ भी सो रहे थे। बेटी ब्याह कर सोए हैं, वो हल्के से बड़बड़ाई, फिर खुद ही हंस पड़ी। मामा, इब्तिहाज सर उठाकर उसे देखने लगा तो उसकी पेशानी चूमकर बोली, आपको भूख लगी होगी, चलो यहाँ बैठो, आपका दूध बना लाऊं। वो उसे बिठाकर किचन में चली गई। पहले फीडर बनाकर उसे दिया, फिर मुंह हाथ धोकर नाश्ता बनाने का सोच रही थी कि अम्मा भी उठ गईं। उन्होंने ख़ास तौर से अलग से नाश्ता बनाने से मना किया क्योंकि रात का सालन और रोटी रखी हुई थी। उसने वही गर्म किया। इतने में अम्मा, अब्बा मियाँ और हुमा को भी उठा दिया। फिर सबने साथ बैठकर नाश्ता किया। नाश्ते के बाद वो हुमा के साथ मिलकर घर की हालत ठीक करने लगी। काफ़ी दिनों से अफरा तफरी मची हुई थी और सब समेटते समेटते काफ़ी वक्त लग गया। फिर शाम में वलीमे में भी जाना था। यूँ सारा दिन मसरूफ़ गुजर गया और रात में भी काफ़ी देर से फरागत मिली। इस तरह वो अगले दिन भी ऑफिस जाने से रह गई। क्योंकि असफंदियार ने कहा था कि वो जितने दिन चाहे छुट्टी कर ले, लेकिन इसका ये मतलब नहीं था कि वो बिल्कुल ही बेपरवाह हो जाती। वो अपने काम को अच्छी तरह समझती थी, इसलिए अगले दिन गोगे कुलसूम और जुनैद को आना था। इसके बावजूद वो ऑफिस जाने के लिए तैयार हो गई और ऑफिस में दाखिल होते ही पहला ख्याल उसे ये आया कि जिस कंपनी में वो मुलाजिम है उसमें शहरोज़ अहमद भी हिस्सेदार है। ये ख्याल ना खुशकुन था ना मायूस कुन, फिर भी पता नहीं क्यों उसका दिल उचाट हो गया। उन्हें मुतमईन हो जाना चाहिए था क्योंकि उन्होंने खुद कहा था कि वो उन्हें माफ़ कर दे ताकि वो इस बोझ से आज़ाद हो सकें और दिल की खलिश से निजात हासिल करके मुतमईन हो जाएं। लेकिन तमानियत तो दूर की बात, खलिश में मज़ीद इजाफा हो गया था। उसका भीगा भीगा लहजा दिल को नई बेकली बख्श गया था। उन्हें लगता उसके वो सारे आंसू जिन्हें वो तमाम रास्ता पलकों के अंदर रोकती रही थी उनके दिल पर गिर रहे हों। शायद उनका ख्याल था उनके एतराफ़ पर वो सारा इल्ज़ाम उनके सर रखते हुए लड़ेगी, झगड़ेगी और दिलों पे छाई हुई सारी कदूरतें आप ही आप धुल जाएंगी। तब वो शिकवा करेगी और इस एक शिकवे से सारे फासले पल में सिमट जाएंगे। लेकिन कोई शिकवा, कोई शिकायत नहीं। इसके बरक्स वो उनकी झोली में माफ़ी डालकर खुश आइंद ज़िंदगी की ज़मानत भी दे गई कि ना हिसाब मांगेगी ना इल्ज़ाम रखेगी। उन दिनों वो मुसलसल उसे सोच रहे थे और उनके अंदर अजीब सी बेचैनी और बेकरारी भर गई थी। नज़रें हर पल खोजती हुई, बात होंठों पर आकर रह जाती, बैठे बैठे खो जाते। सोफिया ऐसी बातें बहुत जल्दी नोट कर लिया करती थी, लेकिन उन दिनों वो कुलसूम की शादी के सिलसिले में अपनी तैयारियों में लगी हुई थी, इसलिए उनकी तरफ तवज्जो ना हो सकी। लेकिन अम्मी से उनकी बेकरारी छुपी ना रह सकी। पहले कुछ दिन तक तो वो देखती रहीं, फिर एक दिन बुलाकर कहने लगी, ऐसे कब तक रहोगे? मेरा ख्याल है अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए। वो यूँ देखने लगे जैसे उन्होंने कोई अनहोनी बात कह दी हो। इस तरह क्या देख रहे हो? मैंने कोई अनहोनी बात नहीं की। मर्द तो एक की मौजूदगी में दूसरी कर लेते हैं और तुम। बस करें अम्मी, वो टोक गए। मैंने अभी इस बारे में नहीं सोचा। तो कब सोचोगे? पता नहीं, वो दामन बचाने लगे। ये गलत बात है, अम्मी समझाने लगी। महरोज़ को देखो, तुमसे छोटा है, माशाल्लाह घर बार वाला होकर खुशो खुरम और मुतमईन नज़र आता है, और तुम अकेले फिरते हो। मुझे देख रहे हो, बूढ़ी होकर किसी काम की नहीं रही, और सोफिया कब तक तुम्हारा ख्याल रखेगी? एक तो बच्चे और हो गए तो वो बेचारी खुद इतनी मसरूफ़ हो जाएगी। इसकी क्या गारंटी है कि आने वाली मेरा या मेरी ज़रूरियात का ख्याल रखेगी? पहले तो तुमने ऐसी कोई गारंटी नहीं मांगी थी। अम्मी का लहजा चुभता हुआ सा था कि वो अपनी जगह पहलू बदल कर रह गए। बहरहाल अम्मी ने हतमी लहजा इख्तियार किया। तुम ना सोचो, लेकिन मैं सोच चुकी हूँ। क्या सोच चुकी हैं आप? वो घबरा कर बोले। तुम्हारी शादी का, और इस सिलसिले में अगर तुम्हारी कोई पसंद हो तो बता दो, वरना मैं खुद लड़की तलाश करती हूँ। अभी नहीं अम्मी, वो किसी छोटे से बच्चे की तरह मिन्नत से बोले। फिर कब? अम्मी ने सवालिया नज़रों से उन्हें देखा। बस कुछ वक्त दें, मैं सोच कर बताऊँगा। अच्छी बात है, लेकिन याद रखना तुमने कुछ वक्त कहा है और मैं ज़्यादा वक्त इंतज़ार नहीं करूँगी। वो इस बात में सर हिलाते हुए उनके पास से उठ आए थे, और अब तक तो वो वाकई अपने बारे में और ख़ास तौर से इस नहज पर नहीं सोच सके थे, और अब अम्मी के एहसास दिलाने पर, बल्कि मजबूर करने पर उन्हें सोचना पड़ा।
इस वक्त भी वो इन्हीं सोचों में गुम बैठे बैठे थक गए तो वहीं सोफे पर नीम तराज होकर टांगे सामने टेबल पर सीधी कर ली। सिगरेट का गहरा कश लेकर धुआं फिजा में छोड़ा था कि हल्की सी इस धुंध के उस पार लगा जैसे ड्रेसिंग रूम से निकलकर वो आ रही हो, अपने मखसूस अंदाज में उन्हें देखकर जैसे पहले कदम पर ठिठकती थी और लाताल्लुकी का मुजाहरा करती हुई कभी चुपचाप कमरे से निकल जाती और कभी बेड की बेशिकन चादर को ख्वामखा ठीक करती हुई ये बताने की कोशिश करती कि मैं सोना चाहती हूँ, आप जाएं यहाँ से। धुएं के मरगोले इधर उधर रास्ता बनाते हुए निकल गए तो सामने मंजर साफ था। उन्होंने एक और गहरा कश लेकर फिजा को धुंधला दिया तो वो फिर आसपास नजर आने लगी। कभी मेहरबान होती तो कपड़े प्रेस करती हुई, इधर उनके होंठों से बात निकलती उधर चाय का कप लेकर हाजिर, और कभी खफा होकर अजनबी अजनबी सी जैसे पहचानती ही ना हो। कभी हर पल आंखें नम के सावन का गुमान होता, कभी होंठों पर खिलखिलाती हंसी के अतराफ कलियां चटकने लगती। कितने रूप सामने आते रहे और मिटते रहे। वो शायद इसी दुनिया में मगन रहना चाहते थे कि एक के बाद एक सिगरेट सुलगाते गए, यहाँ तक के कमरे में हर तरफ धुआं ही धुआं था और उस धुंधली फिजा में वो धड़ल्ले से जलवा अफरोज़ थी। शहरोज़ भाई, सोफिया ने कमरे का दरवाज़ा ज़रा सा खोलकर अंदर झांकते हुए पुकारा और फिर हर तरफ धुआं ही धुआं देखकर परेशान होकर पूरा दरवाज़ा खोलकर अंदर आती हुई बोली, मेरे खुदा, ये इतना धुआं कहाँ से आ गया। उन पर नज़र पड़ी तो ठिठक गई। देख तो दिल से कि यहाँ से उठता है कि तस्वीर बने बैठे थे। उसने आगे बढ़कर खिड़कियों पर से पर्दे हटा दिए, फिर उनके सामने बैठती हुई बोली, क्या हुआ है आपको, और ये इतनी सिगरेट। हाँ, वो चौंके, फिर तवील सांस लेकर सोफ़े की पुश्त से सर टिकाते हुए साफ गोई से बोले, अभी मुझे अपने आसपास रबिया की मौजूदगी का एहसास हो रहा था। क्या? सोफिया मुजस्सम हैरत की तस्वीर बन गई। आप फिर से उसे सोच रहे हैं? फिर से? वो खुद कलामी के अंदाज में बोले, मैं हमेशा उसे सोचता रहा। इस तमाम अरसे में कभी ज़्यादा दिन तक उसके ख्याल से दूर नहीं रह सका। क्यों? सोफिया संभल कर बैठी तो कदरे नागवारी से बोली, मैं खुद नहीं जानता, या शायद जानता हूँ। एक लड़की अपनी ज़ात और अपने वजूद की तमाम तर खूबसूरतियों समेत 2 साल तक इस घर में, इस कमरे में मेरे आसपास रही। उसे भुला देना आसान है क्या? कोशिश करता तब भी नहीं, और मेरा ख्याल है मैंने ऐसी कोई कोशिश की ही नहीं। वो पूरी ईमानदारी से एतराफ़ कर रहे थे। ये कोई अच्छी बात नहीं है शहरोज़ भाई, और अब जबकि अम्मी आपकी शादी का सोच रही हैं तो इसीलिए तो। वो उसकी बात काट कर कहने लगे। वो और शिद्दत से याद आने लगी है। यूँ लगता है जैसे वो मुझसे पूछ रही हो, क्या कोई और मेरी जगह ले सकता है? आपका जवाब क्या होता? नहीं, उसकी जगह कोई नहीं ले सकता। कुछ देर रुक कर कहने लगे, और उस रोज़ की मुलाकात के बाद तो मैं बिल्कुल हार गया हूँ। क्या मतलब? आपकी रबिया से मुलाकात हुई है? सोफिया चौंक कर पूछने लगी, और वो इस बात का जवाब देने के बजाय अपनी बात जारी रखते हुए बोले, अपने आप को बेहद मजबूत पोज करने की कोशिश में वो किरची किरची हो रही थी, आंखें खुश्क चेहरा, और मैंने एक बूंद भी उसे सैराब नहीं किया, कम अज़ कम मेरे सामने। बहरहाल जिस ज़ब्त का मुजाहरा उसने किया उससे मुझे खुशी हुई कि वो पहले वाली बुज़दिल सी लड़की नहीं रही। अभी हालात से लड़ रही है, आइंदा अपने हक़ के लिए लड़ सकती है, और ये अच्छी बात है। मैं उसे ऐसा ही मजबूत बनाना चाहता था, और मैंने नहीं तो किसी ने तो बना ही दिया। हालात ने, सोफिया फ़ौरन बोली। हाँ, गालिबन इसमें हालात का बड़ा दखल है। बहरहाल इससे पहले हम कोई और बात कर रहे थे। वो कुछ देर तक सोचते रहे, फिर कहने लगे, मैं आपको बता रहा था कि इस तमाम अरसे में मैं रबिया को सोचता रहा हूँ, और मेरी सोचें इन्हीं माह साल में गर्दिश करती रही हैं जो रबिया ने इस घर में गुजारे। इससे हटकर कभी कोई ख्याल नहीं आया, लेकिन जब से अम्मी ने शादी के लिए इसरार करना शुरू किया है तब से मैं उसके लिए नए अंदाज या नए सिरे से सोचने लगा हूँ। ऐसा मुमकिन तो है ना? उन्होंने बराह रास्त सोफिया की आंखों में देखते हुए कहा तो फौरी तौर पर वो कुछ भी ना कह सकी, ना असबात में सर हिला सकी, ना नफ़ी में, बस चुपचाप उनकी तरफ देखे गई। आप क्या सोचने लगी? कितनी ही देर बाद शहरोज़ अहमद ने सोफिया की आंखों के सामने हाथ लहराया तो वो चौंकी नहीं, बस उन पर से नज़रें हटाकर मेज़ की सतह पर आड़ी तिरछी लकीरें खींचने लगी। क्या बात है, आप इस तरह चुप क्यों हो गई? मैंने कोई गलत बात कह दी क्या, या ये कोई अनहोनी बात है? शहरोज़ अहमद की समझ में उसकी खामोशी नहीं आ रही थी। पता नहीं आपकी बात गलत है या अनहोनी, मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा, सोफिया उलझ कर बोली। इसमें समझ में ना आने वाली कौन सी बात है? अगर साफ लफ्ज़ों में सुनना चाहती हैं तो मैं कहूँगा अम्मी एक और बहू लाना चाहती हैं तो किसी और के बजाय उसे ही ले आएँ जो पहले भी यहाँ रह चुकी है। वो ज़रा सा मुस्कुराए, लेकिन सोफिया उसी संजीदगी से बोली, आप इसे आसान समझ रहे हैं। क्यों? इसमें मुश्किल क्या है? फिर खुद ही समझ कर बोले, शायद आप रबिया की वजह से कह रही हैं।
हाँ, और पता नहीं अम्मी भी इस बात को पसंद करेंगी या नहीं। इसमें नापसंदीदगी का क्या सवाल। मैं समझता हूँ अम्मी ने कभी भी रबिया को नापसंद नहीं किया, बल्कि उसकी वजह से मुझसे खफा हैं। ये उस वक्त की बात है जब रबिया यहाँ थी और अब हालात मुख्तलिफ हैं। उन्होंने कुछ कहने के लिए मुंह खोला ही था कि वो बोल पड़ी। और मैं आपसे भी यही कहूँगी शहरोज़ भाई कि पहले मौजूदा हालात को अच्छी तरह समझ लीजिए, उसके बाद ही कोई फ़ैसला कीजिएगा। मैं उस रोज़ से सोच रहा हूँ जिस रोज़ उससे सामना हुआ था। उन्होंने सोफ़े की पुश्त से सर टिकाया और नज़रें सामने दीवार पर यूं जमा दी जैसे उस रोज़ की फ़िल्म चलने लगी हो। कब हुआ था उससे सामना? हॉस्पिटल में? सोफिया याद करती हुई पूछने लगी। नहीं, उसके बाद। फिर उन्होंने तफसील से बताया कि असफंदियार की तरफ से दिए गए डिनर में उससे मुलाकात हुई थी और वो उसे घर भी छोड़ने गए थे। सोफिया सारी तफसील सुनने के बाद हैरत से बोली, कमाल है, रबिया ने मुझसे जिक्र नहीं किया। हो सकता है उसके नज़दीक ये कोई ऐसी अहम बात ना हो। बहरहाल आप उससे पूछ लें कि वो क्या चाहती है। मेरा ख्याल है पहले आप अम्मी से बात कर लें, सोफिया ने मशवरा दिया। नहीं, अम्मी से बाद में बात करूँगा, क्योंकि मुझे यकीन है अम्मी मेरी ख्वाहिश रद्द नहीं करेंगी। और रबिया? इस तमाम अरसे में पहली बार सोफिया के होंठों पर मुस्कुराहट फैली, कुछ शरीर, कुछ मानी ख्याल सी। उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। वो भी खुलकर मुस्कुराए। कुछ रूठी रूठी सी है, और क्योंकि ख्वाबों की दुनिया से निकलकर हकीकत में ज़िंदा रहने के ढंग सीख गई है, इसलिए उसे मनाने में कुछ वक्त ज़रूर लगेगा। अरे, सोफिया ने शौक़ हैरत का मुजाहरा किया। इतनी देर की मुलाकात में आप उसके बारे में इतना कुछ कैसे जान गए? बस जान लिया। आप ये बताएं, आप उससे कब बात करेंगी? जब जाऊंगी बात कर लूँगी। इससे पहले अगर आप मज़ीद सोच लें तो ज़्यादा बेहतर है। ऐसा ना हो कि बाद में। मुझे जो सोचना था सोच लिया। वो उसकी बात काट कर फैसला कुन अंदाज में बोले तो वो खामोश हो रही। उठने का इरादा कर रही थी कि वो पूछने लगे, कलसूम की शादी ठीक ठाक हो गई? हाँ, अल्लाह का शुक्र है। खुश है? वो इस बात में सर हिलाती हुई उठ खड़ी हुई, फिर जाते जाते बोली, अगर अब आपने सिगरेट पी तो मैं आपकी बात रबिया से नहीं करूँगी। धमकी? वो सीधे हो बैठे। बिल्कुल, अच्छी बात है। वैसे अब मुझे सिगरेट की ज़रूरत रही भी नहीं। शफाफ फ़िज़ा में भी बहुत कुछ नज़र आ रहा है। पता नहीं क्या कह रहे थे वो। सोफिया ने कुछ ना समझते हुए कंधे उचकाए और उन्हें शब्बा खैर कहकर कमरे से निकल गई। उसने जब सोच लिया था, बल्कि तहैया कर लिया था कि साकिब हसन के घर ज़रूर जाएगी, तो अम्मा के समझाने के बावजूद वो अपना इरादा तर्क नहीं कर सकी और उसके घर जाने का तो मौका नहीं मिला। लेकिन एक रोज़ अपने ऑफिस से निकली तो सीधी साकिब हसन के ऑफिस पहुंच गई। उसकी कुर्सी पर उसका भाई आकिब विराजमान था। उसके अंदाज़ जाहिर कर रहे थे कि वो इस बिज़नेस के मालकाना हकूक़ हासिल करके अपनी पोजीशन अच्छी खासी मजबूत कर चुका है। इसके बावजूद अचानक उसे सामने देखकर लम्हा भर को घबराया, लेकिन फ़ौरन संभल गया। अरे भाभी, आप खैरियत तो है? यहाँ कैसे आना हुआ? यकीनन उसने ऑफिस का ख्याल करके लहजे को खुशगवार बनाया था, वरना वो अच्छी तरह जानती थी कि अगर इसी तरह घर में सामना हो जाता तो वो बात भी करना पसंद ना करता। बहरहाल वो भी अब पहले वाली रबिया नहीं थी। बेहद मुतमईन अंदाज में लापरवाही का मुजाहरा करती हुई बोली, बहुत दिनों से आने का सोच रही थी, लेकिन हर बार मसरूफियत आड़े आती रही। आज इत्तेफाक से यहाँ से गुज़र हुआ तो सोचा। वो खामोश हो गई, लेकिन दिल में अपनी बात मुकम्मल ज़रूर की। कुछ हिसाब किताब ही करती जाऊँ। आप बैठिए ना, क्या मंगवाऊँ आपके लिए? चाय, साथ कुछ खाने को भी मिल जाए तो। वो कुर्सी खींचकर बैठती हुई कदरे बेतकल्लुफ़ी से बोली तो वह इंटरकॉम पर चाय के लिए कहने लगा। फिर उसकी तरफ मतवज्जा हुआ तो मुस्कुराकर पूछने लगा, और सब ठीक ठाक? अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक ठाक है। फिर ऑफिस का जायज़ा लेते हुए बोली, तुमने साकिब हसन के बिज़नेस को खासी तरक्की दे दी है। एक तरह से बावर करवा दिया कि ये सब तुम्हारी जागीर नहीं है। हाँ, बस वो इसी कदर कह सका। फिर फ़ौरन उसकी तरफ आता हुआ बोला, आप क्या कर रही हैं? जॉब। फिर वजाहत ज़रूरी समझी। मसरूफ़ रहने की खातिर जॉब कर रही हूँ, वरना मुझे ज़रूरत तो नहीं थी, क्योंकि साकिब हसन ने मेरे लिए इतना तो ज़रूर छोड़ा होगा जिससे मैं अपना मुस्तकबिल महफूज कर सकूँ। वो कोई जवाब सोच ही रहा था कि मुलाजिम चाय के साथ दीगर लवाजमात लिए आ गया। उसने ट्रे उसके सामने रखवाकर मुलाजिम को जाने का इशारा किया। फिर उससे कहने लगा, आप किसी दिन घर आए ना। मैं ज़रूर आती, लेकिन पता नहीं क्यों वहाँ जाने का सोचकर मुझे वहशत होने लगती है। शायद साकिब हसन के बगैर उस घर का तसव्वुर मुझे खौफज़दा करता है, या फिर तुम्हारी अम्मा का सलूक। वो बड़ी खूबसूरती से उसका घेराव कर रही थी। हालांकि लोगों ने मुझे बहुत समझाया कि तुम्हारे शोहर का घर है, तुम उसकी बहुत सारी चीज़ों में हिस्सेदार हो, लेकिन मेरा दिल नहीं माना। गो कि मैं जानती हूँ अब तुम्हारी अम्मा का मेरे साथ वो रवैया नहीं होगा। साकिब हसन के गम ने उन्हें बहुत बदल दिया होगा। फिर भी वो खामोश होकर सर झुका गई। चाय लीजिए। आकिब की समझ में कुछ नहीं आया तो कप उठाकर उसकी तरफ बढ़ा दिया, जिसे उसके हाथ से लेकर वो घूंट घूंट पीने लगी। ये समोसे लेना। नहीं, बस
ارے ابھی تو آپ کہہ رہی تھی کھانے کو بھی کچھ چاہیے۔ ہاں لیکن اب خواہش نہیں رہی۔ اس نے بقیہ چائے ایک ہی گھونٹ میں ختم کی، پھر دوسرا کپ بنانے لگی۔ اسی وقت ملازم آ کر کہنے لگا، سر اسد صاحب آئے ہیں۔ کون اسد صاحب؟ عاقب پرسوچ انداز میں پوچھنے لگا۔ سر وہی انشورنس والے۔ اور انشورنس پر اسے یاد آیا کہ ایک بار ثاقب حسن نے بھی سرسری انداز میں اسے ذکر کیا تھا۔ فوراً ملازم کو مخاطب کر کے کہنے لگی، انہیں یہیں بھیج دو۔ پھر کپ میں چمچ چلاتی ہوئی خود کلامی کے انداز میں بولی، اچھا اتفاق ہے، میں اسد صاحب سے ثاقب کی پالیسی کے بارے میں معلوم کر لوں گی۔ آپ ایسی کوئی بات نہیں کریں گی۔ عاقب کا لہجہ ایک دم بدل گیا۔ وہ سادگی سے بولی، کیوں؟ بس میں کہہ رہا ہوں۔ اچھا۔ وہ ہنسی اور دروازے سے داخل ہوتے اسد صاحب کو دیکھنے لگی۔ پھر جیسے ہی وہ بیٹھے کہنے لگی، اچھا وہ آپ سے یہیں ملاقات ہو گئی، ورنہ مجھے آپ کے آفس آنا پڑتا۔ آپ کون ہیں خاتون؟ اسد صاحب پہچاننے کی کوشش کرتے ہوئے بولے۔ میں ربیہ ہوں، مسز ربیہ ثاقب حسن۔ آپ بیگم ثاقب حسن؟ انہوں نے غالباً تصدیق کے لیے عاقب کی طرف دیکھا اور وہ اپنی جگہ پہلو بدل کر رہ گیا۔ تب وہ اسے مخاطب کر کے کہنے لگے، میں آپ ہی کے بارے میں معلوم کرنے آیا تھا۔ عاقب نے بتایا تھا کہ آپ ملک سے باہر گئی ہوئی ہیں۔ ہاں۔ وہ ہاں کو لمبا کھینچتی ہوئی عاقب کی طرف دیکھنے لگی۔ کب آئیں آپ؟ اسد صاحب پوچھنے لگے۔ کچھ دن ہوئے، غالباً ہفتہ ڈیڑھ ہفتہ۔ اچھا۔ اسد صاحب متعجب ہوئے۔ ابھی 2 روز پہلے میں نے فون کیا تھا، عاقب صاحب نے آپ کی آمد کا بتایا نہیں۔ میں نے منع کیا تھا، وہ فوراً بولی۔ یہ صورتحال جہاں اسے بہت کچھ سمجھا رہی تھی، وہاں وہ دل ہی دل میں محظوظ بھی ہو رہی تھی۔ پھر بھی بظاہر سنجیدگی اختیار کرتے ہوئے بولی، اصل میں ابھی کسی سے ملنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے میں نے عاقب کو خاص طور سے ہدایت کی تھی کسی کو میری واپسی کا نہ بتائے۔ بہرحال آپ بتائیے مجھ سے کیا کام ہے؟ وہی انشورنس پالیسی، اسد صاحب بریف کیس کھولتے ہوئے بولے۔ کیا آپ میرا انشورنس کرنا چاہتے ہیں؟ اس کے لیے میں آپ کو بعد میں کنونس کروں گا۔ پھر کچھ کاغذات اسے دکھاتے ہوئے کہنے لگے، اس وقت تو میں آپ کو آپ کے مرحوم شوہر کی پالیسی کے بارے میں بتانے آیا ہوں جو انہوں نے۔ 1 منٹ، اس نے روک دیا۔ پھر گھڑی دیکھتے ہوئے بولی، معاف کیجیے گا، اس وقت تو میں جلدی میں ہوں، آپ کل کا ٹائم دے دیں، میں خود آپ کے آفس آ جاؤں گی۔ جیسے آپ مناسب سمجھیں۔ چائے وغیرہ؟ نہیں شکریہ۔ وہ عاقب سے مصافحہ کر کے چلے گئے۔ تب وہ بھی اٹھنے کا ارادہ کرتے ہوئے بولی، میرا خیال ہے میں بھی چلوں، بلکہ اگر تم بھی اٹھنے کا ارادہ کر رہے ہو تو چلو، میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں۔ وہ کچھ کہے بغیر اٹھ کھڑا ہوا تو وہ بھی چپ چاپ اس کے پیچھے نکل آئی۔ اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی تو پوچھنے لگی، کیا تم بتا سکتے ہو ثاقب نے کتنے کی پالیسی لی تھی؟ ہاں، وہ پھٹ پڑا، لیکن تم سن لو کہ اس ساری رقم پر صرف تمہارا حق نہیں ہے۔ حق کی بات مت کرو عاقب حسن، ورنہ میں اور بہت سارے حقوق کا دعویٰ کرنے لگوں گی۔ کیا؟ وہ چیخا۔ ہاں میں جانتی ہوں، ثاقب حسن نے میرے نام سے شیئرز خریدے تھے، اس کے علاوہ۔ بس، وہ ہاتھ اٹھا کر اسے بولنے سے روک گیا۔ اول تو تمہارے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، بالفرض محال تم کہیں سے ثبوت حاصل کر بھی لو تو اب کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ میں نے تمام شیئرز فروخت کر دیے ہیں میری اجازت کے بغیر۔ اس نے حیرت کا مظاہرہ کیا، گو کہ وہ بالکل حیران نہیں تھی، کیونکہ جس طرح اسے گھر سے نکال کر دوبارہ کوئی پوچھنے بھی نہیں آیا تھا، اس سے وہ بہت پہلے ہی ان کی نیت جان گئی تھی۔ تم کون ہوتی ہو اجازت دینے یا نہ دینے والی؟ وہ انتہائی بدتمیزی سے بات کرنے لگا۔ میں ثاقب حسن کی بیوی ہوں، کیا ثبوت کے طور پہ مجھے نکاح نامہ پیش کرنا پڑے گا؟ تم ثاقب حسن کی بیوی تھیں، اب نہیں ہو، اور سن لو، ہمارے تم سے سارے ناطے سارے تعلق اسی کے دم سے تھے، وہ نہیں رہا تو سب ختم ہو گیا، ہم تم سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتے۔ اچھی بات ہے، پھر تم مجھے یہیں اتار دو۔ وہ بہت پرسکون رہ کر بات کر رہی تھی۔ میں تمہیں اپنا دیور سمجھ کر تمہارے ساتھ بیٹھی تھی، لیکن اب جب تم اس رشتے سے انکار کر رہے ہو تو میں مزید تمہارے ساتھ نہیں چل سکتی۔ اس نے ایک جھٹکے سے گاڑی روکی اور خشمگی نظروں سے گھورتے ہوئے بولا، سنو، تمہارے حق میں یہی بہتر ہے کہ تم ثاقب حسن کی بیمہ پالیسی کو بھول جاؤ، ورنہ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتی ہوئی چیلنج کر گئی، جو کر سکتے ہو کر لینا عاقب حسن، لیکن کوئی بھی قدم اٹھانے سے پہلے اتنا ضرور سوچ لینا کہ ربیہ ثاقب حسن گھی نکالنے کے لیے انگلیاں ٹیڑھی کرنا سیکھ گئی ہے۔ دیکھ لوں گا تمہیں۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا یہیں اس کی گردن دبا کر قصہ ہی ختم کر دے، اور وہ اس کی حالت پر ہنستی ہوئی دروازہ کھول کر اتر گئی۔ پھر قریب سے گزرتے رکشے کو روک کر اس میں بیٹھ گئی۔ گھر آئی تو صوفیہ اور مہروز آئے ہوئے تھے، اور وہ جو ابھی تک عاقب کے جھنجھلانے اور اس کی بے بسی پر محظوظ ہو رہی تھی، بیٹھتے ہوئے بولی، توبہ، کیسے کیسے لوگ ہیں اس دنیا میں، خدا کا خوف ہی نہیں ہے، بس پیسے کو ہی دین ایمان سمجھ لیا ہے۔ خیریت؟ تمہارا ایسے لوگوں سے کیسے واسطہ پڑ گیا؟ صوفیہ تجسس سے پوچھنے لگی۔ واسطہ تو پہلے سے تھا، لیکن ان کی اصلیت اب سامنے آئی ہے۔ کون ہے؟ ثاقب حسن کے گھر والے۔ پھر شوز اتار کر آرام سے بیٹھتی ہوئی بتانے لگی، میں آج ثاقب حسن کے آفس چلی گئی تھی، جہاں عاقب سے ملاقات ہوئی۔ پہلے تو اچھے طریقے سے ملا، لیکن جب یہ معلوم ہوا
کہ میں اپنا حق چھوڑوں گی نہیں تو میں بتا نہیں سکتی چھوٹی آپا کہ اس نے کیسا رنگ بدلا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ مجھے گولی سے اڑا دیتا۔ اور میں آپ کو بتاؤں، انہوں نے محض بیمے کی رقم حاصل کرنے کی خاطر انشورنس والوں کو یہ کہہ رکھا تھا کہ میں ملک سے باہر گئی ہوں۔ وہ تو آج اتفاق سے اسد صاحب سے ملاقات ہو گئی، ورنہ میں یقین سے کہہ سکتی ہوں کہ کچھ عرصہ بعد وہ لوگ میری موت کی خبر اڑا کر وہ رقم بھی حاصل کرنے کی کوشش کرتے۔ میرے شیئرز تو فروخت کر ہی چکے ہیں۔ کتنے کے تھے؟ صوفیہ نے پوچھا تو وہ کندھے اچکا کر بولی، مجھے نہیں معلوم، اور مجھے تو انشورنس کی رقم کا بھی نہیں پتہ ہے کہ ثاقب حسن نے کتنے کی پالیسی لی تھی۔ یہ تو کل اسد صاحب کے آفس جاؤں گی تب معلوم ہوگا۔ کیا ضرورت ہے تمہیں ان سب جھنجھٹوں میں پڑنے کی؟ اماں نے پھر ٹوکا۔ ایسا نہ ہو وہ لوگ تمہارے دشمن بن جائے۔ دوست کب تھے؟ وہ تلخی سے بولی، اور اماں آپ خوامخواہ کے اندیشوں میں مت کھریں۔ آپ میرے بارے میں کیوں نہیں سوچتی کہ آخر مجھے بھی زندگی گزارنی ہے، اور میں اس طرح ساری زندگی نوکری تو نہیں کر سکتی۔ اگر میرے شوہر نے میرے لیے کچھ چھوڑا ہے تو اسی لیے نہ کہ آڑے وقت میں میرے کام آئے، اس لیے تو نہیں کہ میں اسے بڑے آرام سے دوسروں کے حوالے کر کے خود تہی دامن رہ جاؤں۔ کیوں مہروز بھائی، میں غلط کہہ رہی ہوں کیا؟ آخر میں اس نے مہروز کو مخاطب کیا تو وہ جو حیران سا ہو کر اسے دیکھ رہا تھا سنبھل کر سیدھا ہو بیٹھا اور اس کی تائید کرتے ہوئے بولا، نہیں، آپ بالکل غلط نہیں کہہ رہی، بلکہ آپ کو تو بہت پہلے اپنے حق کے لیے لڑنا چاہیے تھا۔ یہی بات آپ اماں کو سمجھائیں، میری بات ان کی سمجھ میں نہیں آتی۔ وہ مہروز کو اشارہ کر کے وہاں سے اٹھ گئی۔ کچن میں آئی تو ہما شامی کباب بناتے ہوئے خاصی جھنجھلا رہی تھی۔ وہ چھوٹے موٹے کام تو خوشی سے کر لیا کرتی تھی، لیکن جہاں کوئی محنت کا کام ہوا اس کی شکل پر مسلسل بیزاری چھائی رہتی تھی۔ لاؤ میں بنا دوں، اس نے جیسے ہی اپنی خدمات پیش کی ہما خوش ہو گئی، لیکن پھر خیال آیا تو کہنے لگی، آپ پہلے ہی تھکی ہوئی آئی ہیں۔ نہیں، ساری تھکن بس کی وجہ سے ہوتی ہے، اور میں آج رکشے سے آئی ہوں۔ بڑے عیش ہیں؟ ابھی کہاں، عیش کے دن تو اب آئیں گے۔ کیا مطلب؟ ہما ایک دم چونک کر پوچھنے لگی۔ کوئی مطلب نہیں، چلو بھاگو یہاں سے۔ وہ اسے کچن سے نکال کر خود اس کی جگہ بیٹھ گئی۔ سارا کام کر ہی گئی تھی وہ، اب تو بس ٹکیاں بنا کر تلنا باقی تھی۔ وہ جلدی جلدی ٹکیاں بنا کر ٹرے میں رکھنے لگی، پھر اس سے فارغ ہو کر ایک چولہے پر کڑاہی میں گھی گرم کرنے کے لیے رکھا اور دوسرے چولہے پر توا رکھ کر کڑاہی کے نیچے اس نے آنچ دھیمی کر دی تاکہ سہولت سے دونوں کام ایک ساتھ کر سکے۔ اور ابھی اس نے پہلی روٹی ڈالی ہی تھی کہ صوفیہ اسے ڈھونڈتی ہوئی آ گئی۔ ارے تم آتے ہی کام میں بھی لگ گئی؟ زیادہ کام نہیں ہے، بس تھوڑی سی روٹیاں ڈالنی ہیں، باقی سب تو ہما کر ہی چکی ہے، اس نے روٹی پلٹتے ہوئے کہا، پھر کڑاہی میں کباب تلنے لگی۔ لاؤ کباب میں تل دوں، صوفیہ آگے بڑھ آئی۔ ارے نہیں چھوٹی آپا، میں کر لوں گی، اس نے روکنا چاہا۔ آپ بیٹھے اندر جا کر، بس میں ابھی کھانا لگاتی ہوں، اس طرح جلدی ہو جائے گا، اور پھر میں تم سے باتیں بھی کرنا چاہ رہی ہوں۔ اچھا، وہ یوں ہی ہنسی اور صوفیہ کے لیے جگہ چھوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ پھر کچھ دیر کام میں مگن رہنے کے بعد صوفیہ اس سے کہنے لگی، سنو، ابھی تم کہہ رہی تھی کہ تمہیں زندگی گزارنی ہے اور تم ساری عمر تو نوکری نہیں کر سکتی۔ کچھ غلط کہا میں نے؟ وہ سادگی سے پوچھنے لگی۔ نہیں، غلط تو نہیں کہا، لیکن تمہیں اپنے لیے دوسرے انداز سے بھی سوچنا چاہیے۔ دوسرے انداز سے؟ وہ کچھ نہ سمجھتے ہوئے صوفیہ کی طرف دیکھنے لگی۔ ہاں، تمہیں سوچنا چاہیے کہ پہاڑ سی زندگی تم تنہا نہیں گزار سکتی، خواہ کتنا پیسہ حاصل کر لو، اپنے لیے محل تعمیر کر لو، پھر بھی ساتھی کی ضرورت۔ چھوٹی آپا، وہ درمیان میں بول پڑی، میں آپ کی بات جھٹلا نہیں سکتی، لیکن کیا اب اس انداز میں سوچنا مجھے زیب دیتا ہے؟ کیوں، تمہاری کون سا عمر زیادہ ہو گئی ہے یا تمہارے بچے بڑے ہو گئے ہیں؟ بات عمر کی نہیں ہے چھوٹی آپا، حالات کی ہے، اور حالات نے 2 بار مجھ سے صاحبانی چھینی ہے۔ اب تو میرا دل ڈرتا ہے، دوسرا لوگ کیا کہیں گے کہ مجھے شادیاں کرنے کا شوق ہے۔ نہیں چھوٹی آپا، میں خواہ اپنے آپ کو کتنا ہی مضبوط کیوں نہ بنا لوں، پھر بھی لوگوں کے مذاق کا نشانہ نہیں بن سکتی۔ وہ مسلسل نفی میں سر ہلاتی گئی۔ لوگوں کی بات مت کرو ربیہ، لوگ صرف باتیں کرتے ہیں۔ پھر بھی نہیں، وہ بات ختم کرنے کی غرض سے بولی، جبکہ صوفیہ کو اصل بات اب شروع کرنی تھی۔ یہ ناممکن نہیں ہے ربیہ، تم لوگوں کی پرواہ مت کرو۔ چلیے، میں لوگوں کی پرواہ نہیں کرتی، پھر اب کون ایسا جیدار ہے جو مجھ سے شادی کرنے پر تیار ہوگا؟ اپنے تئیں اس نے صوفیہ کو لاجواب کر دیا تھا، لیکن وہ بڑے آرام سے بولی، شہروز احمد۔ کیا؟ وہ پتہ نہیں حیران تھی، غیر یقین یا متاسف، جیسے صوفیہ نے اس کا مذاق اڑایا ہو۔ ہاں، میں شہروز بھائی کی بات کر رہی ہوں، وہ خود۔ بس کریں چھوٹی آپا، وہ دبے دبے لہجے میں چیخ پڑی، اس سے آگے ایک لفظ مت کہیے گا۔ لیکن ربیہ، بس چھوٹی آپا بس، مجھے اس سے زیادہ ذلیل مت کریں۔ وہ بے پناہ دکھ کے احساس میں گر کر بولی اور چولہا بند کر کے اندر چلی گئی۔